घड़ी की सुई जैसे ही 5 पर पहुंची इसका अलार्म बआवाज बुलंद बज उठा था। हड़बड़ाकर इसने नींद से झूलती आंखों को बमुश्किल फैला फैला कर जीरो के बल्ब की रोशनी में अपना मोबाइल ढूंढा और अलार्म बंद कर दिया। दाईं और बाईं लेटे दोनों बच्चे कसमसाने लगे थे। दोनों के मुंह में फीडर दिया। थोड़ी देर थपका और इस थोड़ी देर में बैठे बैठे ही नींद के 4-5 झोंके लेकर और मजे उड़ा लिए। अलार्म दोबारा बजा था। इस बार इसने झट से बंद कर दिया, अंगड़ाई ली और बिस्तर से उतर गई। बेड के दूसरे सिरे पर हसन दुनिया व माफिया से बेगाना हुआ सो रहा था। वो एक बार फिर अंगड़ाई लेकर वॉशरूम में घुस गई, वुजू किया, फजर की नमाज पढ़ी और कुछ देर तिलावत की। 2 साला सुंदस फिर कसमसा थी। इसने जल्दी से फीडर भरकर इसके मुंह में दे दिया। फारिग होकर किचन में आ गई। रात के गंदे बर्तनों से संक भरा पड़ा था। वो उन्हें धोने में लग गई। फिर आटा गूंधा। इसके ससुर नमाज के फौरन बाद ही दूध ले आते थे। दूध उबालते हुए इसे फिर सुंदस के रोने की आवाज आई थी। सारा, यार इसे तो चुप कराओ। हसन बेसुध हुआ पड़ा था। कुछ देर उसे थपक कर वो फिर किचन में आ गई। सालन गर्म किया, चाय बनाई और लस्सी बनाकर बाहर निकल आई। घड़ी 6:30 बजा रही थी। इसकी दौड़ लग गई। झाड़ू पकड़ी और शुरू हो गई। कमरे, बरामदा, सहन, फिर खरा धोया, फिर सारे में पोछा लगाया। काम वाली परसों जवाब दे गई थी। मामा, अपने पीछे 4 साला अनस की आवाज सुनकर वो पलटी। मामा, पोटी आ रही है। वो आंखें मसलते हुए बोला। उसने भागुम भाग उसे पाट पर बिठाया। अभी हसन के कपड़े प्रेस करने थे, रोटियां बनानी थीं। वो रोटियां बना रही थी जब सुंदस का बाजा फिर से बज उठा। सारा, इसे बाहर ही ले जाओ यार। हसन की खुद गर्जी भी इंतहा को ही थी। मुझे सो काम करने हैं अभी, वो गेरुक कर बोली। हसन चुपचाप तकी में मुंह दे गया। सुंदस ने भी पीपमर भर रखा था। इसने जल्दी जल्दी उसे साफ किया और बाहर ले आई। इसकी सास घुटनों के दर्द की मरीजा थीं। अब भी वो बाहर चारपाई पर बैठे तस्बीह कर रही थीं। आंटी, उसका ध्यान रखना जरा। वो सुंदस को उनके हवाले करके दोबारा किचन की तरफ भागी और जल्दी जल्दी रोटियां बनाए और टिफिन बंद किया। घड़ी 7:30 बजाने लगी थी। मामा, धो दो। अनस ने तान लगाई। जो उसने सुनी उन सुनी कर दी। अलिफ वाव बड़िए छोटिया हमजा पोस्त्यू। उठ जाओ, सूरज गुरूब भी होने वाला हो गया। इसने जोरदार आवाज से हाशिर और हाजिम के कमरे का दरवाजा बजाया था। तुम भी उठ जाओ। रानी साहिबा वैसी ही एक लतोड़ हमना के हिस्से भी आई थी। मैं नाश्ता डाइनिंग टेबल पर लगा रही हूं, जिसका जब दिल करे खा ले। चाय थर्मास में डाल दी है। इसने फटाफट नाश्ता टेबल पर लगाया था। मामा, धो दो दूसरी तान। फिर से सुनी उन सुनी। हसन, 8 बजने लगे हैं। कमरे में आकर इसने हसन पर से कंबल खींचा और लाइट जलाई। फिर उसके कपड़े इस्त्री करने लगी। मामा, कब से कह रहा हूं, धो दो। अनस अपना पाट अटई इसके पीछे आन खड़ा हुआ। ओहो, गंदा बच्चा, इसे क्यों उठा लाए। वो एकदम इस पर बरस पड़ी। मक्खियां सारी पोटी खा रही थीं। वो बोला। सारा ने जल्दी से उसे धोया। हसन, वो उसके सर पर आकर चीखी थी। अच्छा, सुन लिया, वो बोला। सारा अनस और सुंदस का नाश्ता लेकर बाहर आ गई। उन 2 बच्चों को नाश्ता करवाना भी बस इसी के बस का रोग था। दादी के हाथों से तो एक नवाला भी नहीं खाते थे। बाहर के वॉशरूम में एक अफरा-तफरी मची हुई थी। वो तीनों अपने अपने कपड़े अटेई एक दूसरे को काट खाने को दौड़ रहे थे। तौबा है, बंदा 15-20 मिनट जल्दी उठ जाए तो क्या है। अब यूं लग रहा है जैसे मौत आने लगी हो तीनों को। परवीन बेगम मुसलसल उन्हें गेरुक रही थीं। और इस हमना की बच्ची को मैंने 1000 दफा कहा है कि सुबह जल्दी उठाकर सारा के साथ काम करवाया कर। वो बेचारी अकेली जलील होती रहती है। लेकिन नहीं, ये तो महारानी है सबकी। वो बोले, भाभी, आपका वॉशरूम फ्री है। हाजिम वो मरका जीत कर वॉशरूम में घुस गया था। हाशिर जल्दी से अंदर की तरफ भागा। इसकी 6 महीने पहले ही रेस्क्यू में सिलेक्शन हुई थी। सिर्फ 2 मिनट, मेरे आने से पहले बाहर आ जाना, वो बोली। हाशिर ने अंदर की तरफ दौड़ लगा दी। हमना बेचारी बकती झुकती वहीं वाश बेसन पर ही सूखा सूखा नहाने लगी थी।
वो हीरो किधर? हाशिर को अंदर आता देखकर हसन की आंख खिली थी। भाई बस 2 मिनट, मैं शावर लेकर अभी। खबरदार, बाहर दफ हो जा, मैं खुद नहाने लगा हूं। हसन की नींद एकदम उड़नछू हुई थी। भाई, अल्लाह का वास्ता, वो बेचारा मिनते ही करता रह गया। हसन लम्हों में कपड़े उठाकर वॉशरूम में घुस गया। हाँ, क्या बना? वो सुंदस को गोद में अटेई अंदर आई थी। सुबह सहरी टाइम उठूंगा मैं, देख लेना। वो कलसता हुआ बाहर निकल गया था। यहां बैठो। उसने सुंदस को बेड पर बिठाया और टीवी चला दिया। ये लो, खेलो अब। अनस भी बेड पर चढ़ गया था। उसने इन दोनों के मुश्तरका खिलौनों का बड़ा सा डब्बा बेड पर रखते हुए कहा और अपने कपड़े निकाल लिए। घड़ी भागी चली जा रही थी। हसन, जल्दी कर लें, 8:15 हो गए हैं। मैं कब से जगा रही हूं आपको। उसने वॉशरूम का दरवाजा जोर से बजा डाला। जल्दी करो, जल्दी। हसन एकदम बाहर निकला था। वो जब शावर लेकर बाहर निकली तो वो जूते पहन रहा था। बस 5 मिनट हैं तुम्हारे पास। वो इसे वार्निंग देते हुए बाहर निकल गया। इसे 1000 बातें सुनाते हुए वो जल्दी जल्दी तैयार हुई और अपना बैग उठाकर बाहर निकल आई। बाहर डाइनिंग टेबल पर एक मर का कारजार गर्म था। मेरी रोटी, मेरी ब्रेड, मेरी लस्सी, मेरी चाय। हसन ने बस एक नज़र उसे देखा था। गुलाबी सूट, गुलाबी दोपट्टा, गुलाबी जूते, गुलाबी गाल और गुलाबी होंठ। वो बस नजरें चरा गया। सराहे जाने का वक्त नहीं था। सारा, जल्दी करो। 2 घूंट चाय के भर कर वो अपना बैग और गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर को दौड़ पड़ा। वो दोनों सितारा टेक्सटाइल में काम कर की थे। हसन वहां पावर हाउस का हेड था और सारा टेक्सटाइल डिजाइनर थी। इसके पीछे ही हाशिर भी बाहर निकला था। मोटी, बस कर जा, बाकी कॉलेज जाकर डेप लेना। हाजिम ने बाइक की चाबी उठाते हुए हमना को घर का था। वो यूनिवर्सिटी जाते हुए इसे कॉलेज छोड़ देता था। पूरे 8:30 बजे वो अपने ऑफिस में थी। ढेर सारा काम, आज के डिजाइन, कल के पेंडिंग प्रोजेक्ट्स, आने वाले कल के लिए डिमांड लिस्ट्स। पूरा दिन खपते हुए गुजर गया। दोपहर में आधे घंटे की लंच ब्रेक हुई तो चाय का एक कप और चंद बिस्कुट गिले से उतारे। दोपहर 2 बजे वो फारिग हुई थी। ऑफिस से बाहर निकलते हुए इसने हाशिर को कॉल कर दी। वो भी इसी वक्त फारिग होता था। वापसी पर उसे पक कर लेता था। घर पहुंची तो पता चला कि अनस को बुखार चढ़ गया। कहाँ का रेस्ट और कहाँ का सुकून। इधर उधर नंबर मिलाकर इसने डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ली थी। हमना ने बस इतना कर दिया था कि इसके आने से पहले सब्जी बना दी थी और आटा गूंद दिया था। नस के ठंडी पट्टियां रखकर वो किचन में आ गई। चेंज करने की भी फुर्सत नहीं मिली थी। सालन बनाया, रोटियां बनाईं और साथ में सारा दिन की बिछड़ी हुई सुंदस को गोद में चिड़ई रखा। माँ को देखकर वो फिर हमना के पास भी नहीं जाती थी। अंदर बाहर के छोटे छोटे काम निपटती इसकी बस हो गई। अनस मुसलसल रो रो कर रहा था। आंटी कोई काम वाली मिली? वो थक कर चूर हो गई थी। सारा, मैंने उधर उधर सबको कहा है, क्या करूं, कहां से लाऊं काम वाली? परवीन खुद परेशान थीं। शाम 6 बजे वो हाजिम के साथ मोटरसाइकिल पर अनस को अस्पताल ले गई। वहां इस कदर रश। पूरे 2 घंटे बाद वो दोनों वापस आए। अनस को दवाई खुलाकर उसने फीडर देकर लिटा दिया। सुंदस भी सोने की तैयारियों में थी। इसे सुलाकर वो बाहर निकल आई। हमना ने खाना लगा दिया था। सारा, आजा, पहले खाना खा ले, परवीन ने कहा और अभी उसने कुर्सी खींची ही थी कि हसन की गाड़ी का हॉर्न बज गया। रात के 9 बज रहे थे। इसने गेट खोल दिया। हसन गाड़ी अंदर ले आया था। खाना रेडी है, वो इसके पीछे अंदर आते हुए बोली। शदीद भूख लग रही है, सवा चाय के और कुछ नहीं खाया। सुबह से वो भी थका पड़ा था। बस चेंज करके खाना खा ले। सारा इसके पीछे ही अंदर आ गई। पापा, मुझे बकेराहे हो गई हैं, डॉक्टर पास गए थे, सुई लगी मुझे। इसे देखते ही अनस का बाजा बज गया। अलिफ वाव बड़िए छोटिए हमजा हुए मेरा बच्चा। कहाँ हुई बकेराहे? उसने झट अनस को बाजुओं में उठा लिया। इसे डॉक्टर को दुखा लेना था। वो बोला, दुखा लाई हूं।
ابھی دوا کھلائی ہے۔ سارا نے اس کے کپڑے نکال دیے تو وہ واش روم میں گھس گیا۔ وہ کچن میں آ گئی، سالن دوبارہ گرم کیا، چائے بنائی، رات کے برتن دیوی خود کھانے بیٹھی تو روٹی ختم، ہمت ہی نہ ہوئی دوبارہ پکانے کی، ابس چپ چاپ چائے میں بسکٹ ڈبو کر کھا لیے۔ کچن سمیٹ کر باہر نکلی تو رات کے 10 بج رہے تھے۔ ایک کمرے میں آ کر اس نے عشاء پڑھی، آنکھیں نیند سے بوجھل اور جسم تھکن سے، دوپٹہ سر سے اتارتے ہوئے وہ دونوں بچوں کے بیچ میں لیٹ گئی تھی۔ حسن بیڈ کے دوسرے سرے پر لیٹا تھا، سارا کی کمر بیڈ سے نہیں لگ رہی تھی، وہ سندس کی طرف کروٹ لے گئی، لمحوں میں نیند نے آ لیا۔ کچھ دیر بعد اسے اپنے کانوں میں حسن کی سرگوشیاں سنائی دی تھیں۔ حسن، میں صبح 5 بجے کی اٹھی ہوئی ہوں۔ پلیز، اس کے لہجے میں ہی مدہوشی گھلی پڑی تھی۔ سارا، یار میرا جسم ٹوٹ رہا ہے، لخیر ہوئی پڑی ہے میری۔ حسن نے انس کو اٹھا کر سرے پر کیا اور خود کھسک کر اس کے قریب ہو گیا۔ سارا، وہ خود سارے دن کا نڈھال ہوا پڑا تھا، بہت محبت اور چاہت سے اس نے سارا کا موم جیسا وجود اپنے دونوں بازوؤں میں سمیٹ لیا۔ حسن، پلیز۔ سارا کے گلابی لبوں سے بہکی ہوئی سی سرگوشی نکلی تھی، بمشکل آنکھیں کھول کر اس نے خود پر جھکے حسن کو دیکھا، اور حسن کمال، وہ تو اس کی ان خمار آلود نگاہوں پر 1000 بار واری صدقے چلا گیا تھا۔ خدا کی قسم تمہارا یہ گلاب چہرہ سارا دن میری نظروں سے محو نہیں ہوا۔ وہ اپنی تمام تر شدتیں اس کے لبوں پر نکالتے ہوئے پاگل ہوا تھا۔ اور سارا حسن، وہ تو پہلے ہی ٹوٹ کر بکھر جانے کے لیے کسی آسرے کی تلاش میں تھی، اور حسن کمال کی آغوش سے بڑھ کر بھی کوئی آسرا تھا بھلا؟ اس کی مرمری بانہوں کی گرفت حسن کی گردن کے گرد تنگ ہوئی تھی۔ میری جان، آئی لو یو سو مچ۔ حسن اس کے گلے سے دوپٹہ کھینچ کر دور پھینکتے ہوئے پوری طرح اس پر حاوی ہوا تھا۔ سارا نے بس خاموشی سے اپنا آپ اس کے حوالے کر دیا۔ پورے 8:30 بجے وہ انڈسٹری پہنچا تھا، سارا کو اس کے ڈپارٹمنٹ کے آگے ڈراپ کر کے خود پاور ہاؤس کی طرف آ گیا۔ آج اسے بیسمنٹ کو سپروائز کرنا تھا۔ 12 بجے تک وہ بری طرح کھپ گیا، ہر دوسرے پوائنٹ پر مسئلہ۔ وہاں سے فارغ ہو کر جیسے ہی آفس پہنچا، چپراسی سر پر آن کھڑا ہوا۔ مینیجر صاحب بلا رہے ہیں۔ پانی کے 2 گھونٹ پی کر وہ مینیجر کے آفس چلا آیا۔ کوئی میٹنگ تھی، 1.5 گھنٹہ چلی۔ لنچ بریک ہوتے ہی 3rd فلور کا سرکٹ شارٹ ہو گیا، بھاگم بھاگ وہ وہاں پہنچا تھا۔ 4 بجے تک وہ سیٹ ہوا، اس دوران 2nd فلور سے وہاں بجلی فراہم کی گئی۔ شام 5 بجے وہ فارغ ہو جاتا تھا، لیکن پچھلے 4 ماہ سے ایکسٹرا ٹائم لگا رہا تھا۔ ان دونوں نے مل کر گاڑی نکلوائی تھی، اس کی انسٹالمنٹس جمع کروانی تھی۔ حاشر کی شادی سر پر آئی کھڑی تھی، اس کا کمرہ سیٹ کروانا تھا۔ ہلکا پھلکا کھانا کھا کر وہ سائٹ پر چلا گیا، تبھی گھر سے کال آ گئی۔ حسن بھائی، پلیز جلدی گھر آئیں، حازم کی کال تھی۔ کیا ہوا؟ وہ ہول گیا۔ امی اور ابو کسی کا افسوس کرنے گئے تھے، واپسی پر بائک پھسل گئی، امی کو زیادہ چوٹ لگ گئی ہے، وہ انتہائی پریشانی سے کہہ رہا تھا۔ میں ابھی آیا، بس 10 منٹ۔ حسن بوکھلا گیا، 10 منٹ تو کیا، آدھا گھنٹہ تو اسے اپنا ریپلیسمنٹ دینے میں ہی گزر گیا۔ پھر اندھا دھند گاڑی چلا کر گھر پہنچا۔ پروین تو بیٹھ بھی نہیں پا رہی تھیں، انہیں ہسپتال لے کر آیا، ڈرپس لگیں، انجیکشنز لگے۔ 2 گھنٹے بعد حازم کو ان کے پاس چھوڑ کر وہ واپس انڈسٹری چلا گیا۔ اوور ٹائم کے 2 گھنٹے اب آگے لگانے تھے۔ رات کے 10 بج رہے تھے جب وہ واپس ہسپتال آیا۔ پروین اب قدرے بہتر تھی۔ حازم، امی کو گاڑی میں گھر لے جا، میں موٹر سائیکل پر آ جاؤں گا۔ وہ اسے گاڑی کی چابی تھما کر خود اس کی موٹر سائیکل لے کر انڈسٹری آ گیا۔ رات 12 بجے وہ فارغ ہوا تھا۔ تھکن سے چور گھر پہنچا تو سارا نیند سے جھولتی ابھی جاگ ہی رہی تھی۔ امی کیسی ہیں اب؟ اس نے پوچھا۔ بہتر ہیں حازم، اور ہمنا ان کے پاس ہی سوئی ہیں آج، وہ بولی، آنکھیں نیند سے چور تھیں۔ تم سو جاتی؟ حسن نے دھیرے سے اس کی بوجھل پلکوں کو اپنے لبوں سے چھوا۔ آپ کو کھانا کون دیتا پھر؟ وہ بولی۔ حسن ایک لمبی سانس بھر کر واش روم میں گھس گیا۔ کام والی نہیں ملی کوئی؟ وہ باہر نکلا تو سارا کھانا لے آئی۔
نہیں، آج میں نے امی سے کہا ہے کہ کوئی اپنی طرف سے ڈھونڈ دے، وہ بولی۔ 2 پیناڈول لا دو مجھے۔ جسم ٹوٹ رہا یہ وہ بولا تھا۔ بس پیناڈول سے گزارا ہو جائے گا نا آج رات؟ سارا نے معنی خیز انداز سے پوچھا۔ حسن نے فوراً اس کی طرف دیکھا۔ کیونکہ مجھ میں بالکل ہمت نہیں ہے پیناڈول والا رول پلے کرنے کی۔ میرا روم روم دکھ رہا ہے، وہ انتہائی لاچارگی سے بولی تھی۔ حسن بس مسکرا کر رہ گیا۔ تم اکیلی تو نہیں کرتے، میں بھی تو وہی رول پلے کرتا ہوں تمہارے لیے، حسن کھڑے ہوتے ہوئے بولا تھا۔ ان دونوں کی شادی کو 5 سال ہو گئے تھے۔ انس اور سندس 2 بچے تھے۔ وہ دونوں میاں بیوی جاب کرتے تھے، صبح سے لے کر شام تک مشینوں کی طرح کام کر کر کے رات کو بستر پر لیٹتے تو جسم کسی پھوڑے کی طرح دکھ رہا ہوتا تھا۔ حسن کی اپنی ذمہ داریاں تھیں اور سارا کی اپنی۔ وہ جانتی تھی حسن اکیلا اسے اور اپنے بچوں کو اتنی لگژری لائف نہیں دے سکتا تھا۔ بچوں کے بعد تو زندگی اور مصروف ہو گئی تھی۔ وہ بھی ایسا ہی ایک مصروف دن تھا، اور یوں ہی افراتفری میں سب بھاگم بھاگ تیار ہوئے اور اپنے اپنے کاموں کو نکل پڑے۔ انس کا اسکول میں ایڈمیشن ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ اب صبح صبح اس کی تیاری بھی کروانی پڑتی تھی۔ پروین کو ڈاکٹر نے پورے 1 مہینے کا بیڈ ریسٹ بتایا تھا۔ کام والی ہنوز ندارت تھی۔ پورا دن یوں ہی بکتے جھکتے کھپتے گزر گیا۔ سارا شام 3 بجے کے قریب گھر آئی، جسم بری طرح ٹوٹ رہا تھا اور شام تک بخار چڑھ گیا۔ حسن رات 10 بجے گھر آیا، نزلہ، زکام، کھانسی، بخار۔ سارا پانی گرم کرنا، میں نے غرارے کرنے ہیں۔ وہ نڈھال سا واش روم میں گھس گیا۔ سارا بیچاری نے پانی گرم کیا، پھر اس کے لیے سالن گرم کیا۔ یہ لیں پانی۔ اس نے گرم پانی کا گلاس حسن کی طرف بڑھایا تھا۔ وہ عام سے ٹراؤزر پر ٹی شرٹ پہن کر واش روم سے باہر نکل آیا۔ ہاتھ اتنا گرم کیوں ہے تمہارا؟ گلاس پکڑتے ہوئے حسن کی انگلیاں اس کے ہاتھ کو چھو گئیں۔ بخار ہے؟ سارا کی آنکھیں بھی چڑھتی جا رہی تھیں۔ میڈیسن لے آتی، وہ بولا۔ ٹائم نہیں ملا، وہ کہہ کر واپس کچن میں چلی گئی۔ حسن غرارے کر کے ڈرائنگ روم میں آ گیا۔ لے آؤ کھانا، وہ بولا۔ تبھی سندس روتی ہوئی اس کے پاس آ گئی۔ کیا ہوا میری گڑیا کو؟ حسن نے اسے گود میں بٹھایا تھا۔ سارا کھانا لے آئی اور حاشر دائیں طرف صوفے پر کانوں میں ہینڈ فری دیے لیٹا تھا۔ حازم اور ہمنا ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے تھے، پروین اپنے کمرے میں تھی۔ اسے اٹھا لو، حسن نے کہا۔ 1 منٹ۔ وہ پانی لینے فریج کی طرف آئی، تبھی سندس نے ہاتھ مار کر سارا سالن میز پر گرا دیا۔ سالن گرم تھا، وہ یکدم بلبلا کر رو پڑی۔ سارا! حسن زور سے چیخا تھا۔ کیا ہو گیا؟ وہ بوکھلا گئی۔ کم از کم رات کو تو انہیں سلا دیا کرو، وہ برس پڑا۔ میں اسے سلا کر ہی آئی تھی، خدا جانے اس کی نیند کہاں دفن ہو گئی ہے۔ سارا کی ساری تھکن اور فرسٹریشن 2 سالہ سندس پر اتر گئی ہے۔ اس نے رکھ کے اس کی کمر پر ایک دھپ لگایا تھا وہ، اور اونچی آواز میں رونے لگی۔ اسے کیوں مارا؟ حسن چنگھاڑ اٹھا۔ کبھی تو انسان بن جایا کرو، کبھی تو سکون کر لیا کرو۔ سارا دن بھی ضلالت، ساری رات بھی ضلالت، پتی نہیں نسل ہی کیسی ہے۔ سارا اسے گھسیٹتی ہوئی کمرے میں لے گئی۔ حسن تیر کی طرح اس کے پیچھے آیا تھا۔ میری نسل ہے نا، چھوڑو اسے۔ اس نے زور سے سندس کا ہاتھ چھڑوایا۔ چھوڑ دیں اسے، چھوڑ دیں۔ سارا حلق کے بل چلائی تھی۔ بکواس بند کر لو۔ حسن اس سے زیادہ اونچا چیخا۔ انس بھی ڈر کر اٹھ گیا۔ حازم اور ہمنا دوڑ کر اس کے کمرے میں آ گئے۔ حسن! خبردار، جو مجھ سے اس ٹون میں بات کی تو آیا نہیں ہوں میں ان دونوں کی اب ماں ہوں، سمجھے؟ وہ بولی۔ ہاں دیکھ لیا میں نے کہ کیسی ماں ہو تم۔ حسن نے پھر سندس کو کھینچا۔ کیسی ماں ہوں میں؟ 4 سال سے آپ کے بچے پال رہی ہوں، اور پھر بھی کیسی ماں ہوں میں؟ وہ سارا ضبط کھو بیٹھی۔ اب ایک اور لفظ تمہاری زبان سے نہ نکلے، سمجھی؟ حسن تیر کی طرح اس کی طرف بڑھا۔ حسن بھائی! رکیں، بس کریں۔ حازم بیچ میں آیا تھا۔ ہمنا نے انس کو گود میں اٹھا لیا۔
کیا کر لیں گے؟ ماریں گے مجھے؟ ماریں، یہ کسر رہ گئی ہے، اسے بھی پورا کر لیں۔ ماری سارا کی ساری ہمت جواب دے گئی تھی، وہ گلا پھاڑ کر چیخی پڑی، میں کہہ رہا ہوں زبان بند کر لو جاہل عورت۔ حسن کا تمام تر غصہ بھی باہر نکل آیا تھا۔ بھابھی بس کریں، چپ کر جائیں۔ حاشر بھی دوڑتا ہوا آ گیا، پروین بھی ہول کر اپنے کمرے سے نکل آئے۔ صبح 8 بجے سے ذلیل ہونا شروع ہوتا ہوں میں، پورا دن گزر جاتا ہے، خیر ہوتے اب 10 بجے بھی گھر نہ آیا کروں۔ وہ دیوڑ کر بولا، تو میں سارا دن بستر توڑتی ہوں کیا؟ اب سے زیادہ ذلیل ہوتی ہوں، اپنے تو صرف جاب دیکھنی ہے۔ میں نے ساتھ گھر بھی اور کچن بھی اور بچے بھی۔ میں انسان نہیں ہوں، روبوٹ ہوں میں۔ سارا اس سے ڈبل دہاڑی تھی، میں تمہارا منہ توڑ دوں گا اب گلا پھاڑا تو۔ حسن دوبارہ اس کی طرف بڑھا، بس کریں حسن بھائی بس۔ حاشر اور حازم نے اسے بمشکل قابو کیا ہوا تھا۔ چل ہے، سن باہر نکل، بس کر دے، پروین نے کہا۔ کیا بس کر دوں؟ پڑھی لکھی لڑکی سے شادی کی تھی میں نے، مجھے کیا پتا تھا کہ اس سے بڑھ کر جاہل کوئی نہیں ہے، جس نے ساری زندگی اجیرن کر دی میری۔ وہ پھر تڑخ اٹھا، تو پھر اس جاہل عورت کو رکھا ہی کیوں ہوا ہے اپنی زندگی میں؟ نکال باہر کیوں نہیں کرتے؟ سارا حلق کے بل چیخی، بڑا شوق ہے تمہیں میری زندگی سے دف ہونے کا؟ جاؤ دف ہو جاؤ میرے سامنے سے اپنی یہ منحوس شکل لے کر۔ حسن کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے کچا چبا جاتا۔ ٹھیک ہے، جا رہی ہوں میں، اور اب اگر خون کھرا ہے نہ تو خبردار جو میرے پیچھے واپس تو جا رہی ہوں میں۔ اس نے سندس کو گود سے اتارا اور دوپٹہ سر پر لیتی ہوئی باہر نکل گئی۔ ماما ماما، انس روتا ہوا اس کے پیچھے دوڑا تھا، خبردار جو میرے بچے کو ہاتھ بھی لگایا۔ حسن نے دوڑ کر انس کو اٹھا لیا۔ 4 دن بھی یہ 2 بچے سنبھال لیے تو نام بدل دینا میرا۔ خود غرض انسان وہ روتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ سارا سارا رک جا بیٹے، پروین اسے پکارتی رہ گئیں۔ بھابھی رکی، بات تو سنے۔ حازم اور حاشر اس کے پیچھے بھاگے تھے۔ بیک گراؤنڈ میں انس اور سندس کا باجا پوری آواز میں بج رہا تھا۔ حسن روک اسے، پروین نے اس کا بازو جکڑا، جانے دے، یہاں رکی تو میرے سے سر پھڑوا لے گی اپنا۔ وہ انس کو اٹیئی اندر چلا آیا۔ سارا دروازہ کھول کر باہر نکل گئی تھی۔ حاشر اسے چھوڑ آ، اکیلی کیسے جائے گی؟ پروین نے زور سے آواز دی تھی اور حاشر موٹر سائیکل نکال کر اس کے پیچھے بھاگا۔ بھابھی بات سنے، بیٹھیں میں چھوڑ آتا ہوں، وہ بولا۔ بڑی مشکلوں سے وہ اس کے پیچھے بیٹھی تھی۔ رات کے 12 بجنے والے تھے جب وہ اسے لے کر اس کی امی کے گھر پہنچا۔ وہاں ہو کا عالم، گھپ اندھیرا، دروازہ بند، سب سوئی پڑے۔ سارا نے پوری قوت سے دروازہ بجایا تھا۔ اس کے بڑے بھائی ساحر نے دروازہ کھولا اور پھر یکلخت اس کا منہ بھی کھل گیا۔ سارا، وہ حق دک کھڑا تھا۔ سارا روتے ہوئے اندر بھاگ گئی تھی۔ امی قسم سے تماشا بنا دیا ہے اس شخص نے میرا، اس کی خاطر صبح سے شام تک ذلیل ہوتی ہوں میں، اس کے بچوں کی خاطر، اس کی آسودگی کی خاطر اپنی زندگی تیاگ دی میں نے، لیکن یہ شخص ساری عمر خوش نہیں ہوگا۔ رات کے 12 بجے وہ ٹی وی لاؤنج کے بیچوں بیچ صوفے پر بیٹھی زار و قطار رو رہی تھی۔ جمیلہ بیگم چپ چاپ حق دک سامنے والے صوفے پر بیٹھی تھی۔ ساحر اس 1.5 سال سے بڑا تھا۔ اس کی بیوی فاریہ سارا کے ساتھ ہی بیٹھی تھی۔ اس سارا سے چھوٹا سارب اور اس سے چھوٹی سونیا کی دونوں ایک طرف خاموش کھڑے تھے۔ کہا کیا ہے اس نے؟ جمیلہ نے پوچھا۔ سارا کے والد دبئی گئے ہوئے تھے، کہتا دف ہو جاؤ میرے گھر سے، بچے اس کے ہیں، لیکن بچوں کی ماں جائے بھاڑ میں، وہ تڑخ گئی۔ اے روز کا یہی سیاپا ہے، یہی تماشا ہے، جب دیکھ لو لڑائی، جب دیکھ لو جھگڑا۔ وہ روتی جا رہی تھی اور کہتی جا رہی تھی۔ وجہ کیا بنی؟ ساحر نے پوچھا۔ سندس نے سالن گرا دیا۔ مجھے غصہ آ گیا، میں نے اسے ایک لگا دی، بس شروع ہو گیا، میری بچی میری بچی۔
मुलाजमा हूं मैं इसके बच्चों की वो दिल की भड़ास निकालती चली गई थी। जमीला ने एक लंबा सांस भरा और साहिर की तरफ देखा। अगर ये सब पहली दफा हुआ होता तो शायद वो अभी के अभी इसके ससुराल में फोन खड़का देती, लेकिन पिछले 5 सालों में ये 2 दफा पहले भी हो चुका था, और किस घर में नहीं होता। कौन से मुलाजमत पेशा मियाँ बीवी होते हैं जो एक दूसरे की 100% बर्दाश्त करते हैं? कोई एक भी नहीं। मुलाजमत पेशा मियाँ बीवी को मैं स्टील के नहीं, कांच के बर्तनों से मशाबहत देती हूं, जो जब जब खड़कुत्ते हैं तो सिर्फ बजते नहीं हैं, तड़क भी जाते हैं। पूरा दिन बुखार में फूंकती रही हूं। एक दफा नहीं पूछा इसने, अब भी उन्होंने इसकी सारी बात सुनकर उसके सर पर हाथ रखा था। चल बस कर सारा, जा रेस्ट कर ले, सोनिया बहन को चाय बना कर दे, साथ 2 पीना डोल दे, उन्होंने रसान से कहा था। उठ मेरा बच्चा, जा सोनिया के कमरे में चली जा। जमीला ने इसे खड़ा किया था, वो चुपचाप ऊपर चली गई। उम्मी, वैसे हसन भी पढ़ा लिखा जाहिल ही है। ये दूसरी दफा यूं अकेली यहां आई है। याद है जब अनस पैदा हुआ था, तब भी इस उजड़ ने यूं ही उसे खाली हाथ निकाल बाहर किया था। फिर मेरी शादी पर भी ये ही तमाशा हुआ। अब फिर ये कोई तरीका तो ना हुआ। साहिर कहता चला गया। खुदा जाने असल बात क्या है। जमीला ने कहा। उम्मी, असल बात जो भी हो, आधी रात को बीवी को घर से निकालने की कियादत बनती है। लावारिस है क्या ये? सारिब को भी गुस्सा आ गया। इसकी और हाशिर की एक साथ ही सिलेक्शन हुई थी। सुबह बात करती हूं परवीन से, वो कहते हुए उठ गई थीं, और सारा से वो रात गुजारनी दूभर हो गई थी। सुबह फजर के बाद ही वो सारिब के सर हो गई। मेरे बच्चे लेकर आओ। खत जाने मेरे बच्चे किस हाल में होंगे, वो तो मेरे अलावा किसी से रोटी भी नहीं खाते, फीडर भी नहीं लेते। सारा जैसे मरने वाली हो रही थी। आप ही बस करें, कुछ दिन इसके पास भी रह लेने दें बच्चों को, सारिब ने कहा। लेकिन वो माँ थी, कैसे सब्र करती। उम्मी, सारिब से कहीं मेरे बच्चे लेकर। कुछ ही देर में वो फूट फूट कर रो रही थी। सारा, थोड़ी हिम्मत कर, ऐसे तो कती वो दांत के नीचे नहीं आने वाला। साहिर ऑफिस जाने के लिए तैयार था, सारिब भी बस निकलने ही वाला था। सोनिया नर्सिंग कर रही थी। नहीं तो ना सही, मैं हाशिर से कहती हूं कि मेरे बच्चे। इसकी बात बीच में ही रह गई। मामा, मामा कहाँ हो? तभी उसे अनस की आवाज सुनाई दी थी। अनस। वो बाहर को दौड़ी। अनस भागता हुआ अंदर आ रहा था, पीछे ही हाशिर सुंदस को गोद में अटेई अंदर दाखिल हुआ। अनस, मेरा बच्चा और मेरा मिठू। वो इसे यूं चूम रही थी जैसे वो अरसे बाद किसी मुहिम से लूटा हो। मामा, आप कहाँ चली गई थी? मैं रो रहा था, दूध भी नहीं पिया। अनस के पास शिकायतों का एक ढेर था। ये ले, अपनी इस छेमिक छेलों को बे। छोटी ये पकड़ी न, खुदा की कसम भाभी, इस मटर के दाने ने सारी रात जबान मुंह में नहीं डाली। हाशिर सुंदस को नीचे उतारते हुए बोला। तो अब रख लेता तुम्हारा भाई, संभाल लेता उन्हें। रात तो बड़े जम से कह रहा था कि मेरे बच्चे, मेरे बच्चे। सारा भड़क पड़ी। भाभी, आपको भी पता ही है, इनसे तो अपना अप नहीं संभाला जाता, बच्चे कैसे संभालेंगे? हाशिर ने कहा और उधर उधर नजरें दौड़ाईं। नूर नजर कहीं भी नहीं थी। हाशिर, हसन से बस एक ही बात कहनी है तो ने, अब हमारी हो गई है बस। अब वो भी बस कर दे, बहुत हो गया। ये दूसरी मर्तबा हुआ है जो ये इस तरह रात के 12 बजे अकेली यहाँ आई है। साहिर को अज हद गुस्सा था। वो बस कड़ी नजरों से हाशिर को देखता हुआ गाड़ी की तरफ बढ़ गया। वो एक प्राइवेट फर्म में जीएम था। क्यों निकाला हसन ने उसे? जमीला भी बाहर निकल आए। आंटी जी, लड़ाई हो गई दोनों की। दोनों को ही गुस्सा आ गया। उम्मी और अबू आज चक्कर लगाएंगे आपकी तरफ। हाशिर को देर हो रही थी। सारिब, जल्दी चलू, देर हो रही है। सोनिया अपना बैग अटेई धड़ धड़ करती नीचे उतरी थी और हाशिर ने बस एक नज़र उसे देखा। सफ़ेद दोपट्टे के हालिमे में हमेशा की तरह साफ शफाफ चेहरा।
अगले ही पल वो नजरें झुका गया। वो और सारिब आगे पीछे ही दरवाजे से बाहर निकल गए थे। सारा दोनों बच्चों को लेकर ऊपर चली गई। पूरी रात वो एक लम्हे के लिए नहीं सो पाया। सुंदस का बाजा मुसलसल बजता रहा। अनस भी हर घंटे बाद उठ जाता था। हाशिर दोनों बच्चे लेकर निकला तो उसकी आंख लगी। अब भी सुर्खी माइल आंखों को बमुश्किल खोलकर वो जैसे तैसे इंडस्ट्री जाने के लिए निकला था जब परवीन ने आवाज दे ली, दोपहर को घर आना है थोड़ी देर के लिए नवाब साहब। उन्होंने कहा। वो किस खुशी में? हसन तपा पड़ा था। जिस खुशी में बीवी को रात घर से निकाला है। चल कर सास और साले को सफाइयां दे अपनी। मुझसे तो नहीं मुफ्त में बातें सुनी जाती। परवीन भी आजिज आई पड़ी थी। उम्मी, इसे चुपचाप वहां बैठा रहने दे। हर बार में ही मुआफी मांगता हूं, चाहे मेरी गलती हो या ना हो। इस बार सरासर गलती इसकी है। इस बार वो खुद ही वापस आएगी और मैं तो नहीं जाऊंगा। उसकी मिन्नतें करने वो तड़क कर कहते हुए गाड़ी निकाल ले गया। परवीन सुनसी बैठी रह गई। पहले भी 2 बार ऐसे हो चुका था। अनस की पैदाइश के फौरन बाद भी इन दोनों की ऐसी ही एक धुआंधार जंग छड़ी थी। सारा का छेला चल रहा था। जिस्मानी तकलीफ एक तरफ और ज़हनी परेशानी एक तरफ। अनस सारी सारी रात न सोता, मुसलसल रोता रहता। सारा दिन इसे तिगनी का नाच नचाए रखता। वो बेचारी घन चक्कर बन गई थी। हसन की नींद भी ना पूरी होती। सारी रात बेख्वाबी और सारा दिन इंडस्ट्री। वो भी अजीब चिड़चिड़ा सा हो गया था। एक रात यूं ही बस छोटी सी बात पर वो दोनों लड़ पड़े। अच्छा ही लड़े और सारा चंद दिनों के अनस को लेकर मैके चली गई। चंद दिनों बाद ही हसन को एहसास हो गया कि शायद इसकी तरफ से थोड़ी जियादती हो गई थी। वो बस इतना सोच लेता कि सारा ने चंद दिन पहले ही इसके बेटे को जन्म दिया था। वो परवीन और कमाल को लेकर ससुराल चला आया। साहिर की अभी शादी नहीं हुई थी। सारा के वालिद भी यहीं थे। साहिर ने इसकी वो इज्जत अफजाई की कि हद नहीं। जमीला भी राशन पानी लेकर इस पर चढ़ दौड़ी थी। जाहिर है गलती तो थी ना इसकी। वो बस चुपचाप सर जेकर सुनता रहा था। दूसरी बार इन दोनों ने साहिर की शादी पर तमाशा लगाया था। तब अनस अभी 2 साल का भी नहीं हुआ था और सारा की गोद में सुंदस आ गई थी। वही हमेशा वाला मसला। 2 छोटे छोटे बच्चे, घर, जाब, शौहर, ऊपर से शादी की तैयारियां। साहिर की मेहंदी वाली रात वो दोनों उलझ पड़े। बात इतनी बड़ी नहीं थी लेकिन सारा यकलख्त ही सारा जब्त खो बैठी। घर मेहमानों से भरा पड़ा था। हसन ने 1-2 बार उसे चुप करवाने की कोशिश की लेकिन वो बरस ही पड़ी। हसन भी 2 बातें सुनकर तीसरी पर भड़क उठा। दोनों खूब ही लड़े। हसन सब कुछ छोड़ छाड़ वापस चला गया। ना तो साहिर की बारात में शामिल हुआ और ना वलीमे में। सारा पूरा 1 महीना मैके में रही और आखिरकार हसन ने ही हार मानी। आखिर को था तो एक मर्द ही ना। शादी को अभी सिर्फ 2 साल ही हुए थे कि बीवी के बना कैसे गुजारा करता। एक बार फिर परवीन और कमाल ने जोर जबरदस्ती उसे ससुराल भेज दिया। वही मुआफी तलाफी, वही तरले मिन्ते, और सारा वापस आ गई। अब ये तीसरी बार हुआ था। वो वाकई दोपहर में घर नहीं आया। परवीन ने काल की तो मसरूफ कर दी। हाजिम घर आया तो इससे भी काल करवाई। जवाब नदारद। थक हार कर वो दोनों मियाँ बीवी खुद ही शाम को हाजिम के साथ इसके ससुराल जा पहुंचे। साहिर ऑफिस से घर आ गया था। काफी देर तो वो दोनों खामोश सरजेका बैठे रहे। वो बेगैरत नहीं आया जिसने आधी रात को अपनी बीवी घर से निकाल बाहर की। साहिर को उन्हें देखते ही गुस्सा चढ़ गया। साहिर आ जाएगा, वो भी मुआफी भी मांगेगा। परवीन बस इतना ही कह सके, बहन ये कोई तरीका तो ना हुआ ना। क्या सारी जिंदगी यूं ही चलेगा? मैं मानती हूं मियाँ बीवी में झड़प हो ही जाती है लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं हुआ कि जब दिल चाहा बीवी को घर से निकाल बाहर किया और जब दिल चाहा 2 हाथ जोड़कर उसे वापस ले गया। जमीला को गुस्सा आ गया। बहन मैं मानता हूं हसन की गलती है, वो गुस्से का जरा तेज है लेकिन सारा भी जरा सी बात पर घर छोड़कर आ जाती है। मेरी बात का बुरा न मनाना बेटे, लेकिन दोनों बराबर ही हैं। शौहर लाख झगड़ा करे, बीवी आखिर घर क्यों छोड़े? कमाल साहिब ने कहा। वाह अंकल,
शौहर कहे कि मेरे घर से दफ हो जा और बीवी ढीठ बनकर वहीं खड़ी रहे। अपना सर फड़वाने के लिए साहिर ने कहा, चल बेटा थोड़ी नरमी इख्तियार कर, हसन खुद एगा इसे लेने। कमाल ने कहा, अंकल जी मेरी एक बात कान खोल कर सुन ले। अबू मेरे बाहर होते हैं और उम्मी दिल की मरीजा हैं। मैं खुद फैमिली वाला हूँ, छोटे दोनों अभी ब्याहने वाले हैं। हमने सारी उम्र बस सारा के मसले ही हल करते रहना है, इसके अलावा और कोई काम नहीं है हमें। साहिर बरस ही पड़ा। वो दोनों बिल्कुल खामोश थे। अंकल जी मेरी तरफ से दोनों 100 दफा लड़े, लेकिन घर की लड़ाई घर तक रखें। वो लड़ाई हर बार हमारे घर तक क्यों आती है? सोचें हमारे दिलों पर क्या गुजरती है जब वो आधी रात को रोती हुई यहाँ आती है। चली मान लिया कि सारा भी गुस्से की जरा तेज है, बर्दाश्त की हद जल्दी पार कर लेती है, लेकिन ये भी तो देखें ना अंकल के इसकी रूटीन कितनी टफ है। घर, बच्चे, नौकरी और शौहर। ऐसे में अगर ज्यादा बोल भी देती है तो वो बेगैरत जरा सी बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो बोला, साहिर बेटे वो कौन सा सारा दिन फारिग होता है? सुबह का निकला रात को 10 बजे घर आता है। कमाल ने कहा, तो किस पर एहसान करता है? अपने घर, अपने बच्चों और अपनी फैमिली के लिए करता है सब कुछ। साहिर ने कहा, चल बेटे बस कर। मैंने कहा ना कि हसन खुद एगा माजरत करेगा तुम लोगों से, तभी सारा को वापस लेकर जाएगा। कमाल ने कहा, नहीं अंकल, अब की बार सिर्फ माजरत नहीं, अब की बार आर तापार ये रोज रोज के तमाशे खत्म। बस साहिर ने कहा था। वो रात को 10 बजे घर आया। हसब मामूल गाड़ी खड़ी करके अंदर आया तो परवीन सो चुकी थी। किचन के आगे से गुजरा तो वो खाली था। हमना टीवी लाउंज में सोफे पर पड़ी सो रही थी। यकीनन परवीन ने इसे हसन के आने तक जागने का कहा था, लेकिन वो हर शय से बेखबर सो रही थी। वो चुपचाप कमरे में आ गया। एक लम्हे को तो खाली कमरे ने मुंह चढ़ाया था। वो लाइट जलाकर उसने बेग सोफे पर उछाल दिया। ना बीवी ना बच्चे, खाली कमरा। बहुत देर तक वो यूं ही चित लेटा पंखे को घूरता रहा। फिर उठा, शावर लिया और बाहर निकल आया। वो पौसकती उठ के खाना गर्म कर इसने हमना को हिलाया था। फिर ड्राइंग रूम में आ गया। हाशिर जाग रहा था। गए थे उम्मी अबू? इसने पूछा। हाँ जी, वो बोला। फिर? वो बोला, फिर क्या? आपको भी पता ही है कि फिर क्या। हाशिर ने कानों से हैंड फ्री निकाल दें। हमना खाना ले आई थी तो साथ गया था? इसने पूछा। मैं गया था, हाजिम ने कहा। साहिर तो फट पड़ा होगा, वो न जाने क्या उगलवाना चाह रहा था। इसे फटना भी चाहिए। हसन भाई, रात के 12 बज रहे थे जब वो घर से निकली हैं। 5 सालों में तीसरी बार वो घर छोड़कर गई हैं। हाजिम ने कहा, मैंने तो नहीं कहा था कि चली जाए। हसन ने कहा, तो आपने रोका भी तो नहीं। हाशिर ने कहा, वो बस सर झटक कर खाना खाने लगा। फिर कुछ देर बाद उठकर कमरे में आ गया। बिस्तर पर लेटते ही वो फिर याद आई थी। काश काश के इस लम्हे वो इसके पहलू में होती। कितना सुकून उतरता उसे दोनों बाहों में समेटकर। कितनी खुशगवार नींद आती इसके बालों में चेहरा छुपाकर। लेकिन वो नहीं थी। कमरा खामोश था। पूरी पूरी रात जगाने वाले बच्चे भी नहीं थे, लेकिन नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। घड़ी की टुक टुक बंद कमरे में गूंजे जा रही थी। वो करवटें बदल बदल कर थक गया। तभी एक लंबी सांस भरते हुए सेल उठा लिया। बहुत देर वो सारा के नाम को स्क्रीन पर जगमगाता हुआ देखता रहा। अचानक मैसेज का नोटिफिकेशन आया था। हेलो। वो चौंक गया। अनजान नंबर था। हुल। इसने जवाबी टेक्स्ट किया। फरगाट। जवाब आया था। हसन बस साकित सा स्क्रीन को देखता रह गया। उसे भला वो कैसे भूल सकता था। वो दोनों बच्चों के फीडर भरकर ऊपर आई तो सेल बज रहा था और शाम का वक्त था। उसने सेल उठाया। हाशिर की कॉल थी। भाभी नेट ऑन करें, उम्मी कह रही हैं अनस से बात करनी है। वो बोला। सारा ने चुपचाप नेट ऑन कर दिया। सभी ने बारी बारी बच्चों से बात की थी। परवीन ने कोई 15-20 मिनट इसे समझाया था। इसे भी कौन सा उनसे कोई गल्ला था।
वो रिवायती सास तो कभी भी नहीं रही थीं, बेटे के मुकाबले उन्होंने हमेशा बहू को साथ ही दिया था। वो चुपचाप सुनती रही। हाशिर ने कुछ देर बाद काल काट दी। उसने दोनों बच्चों को फीडर दिया और खुद भी उनके साथ ही लेट गई। बहुत देर सोचकर इसने व्हाट्सऐप खोला। हसन की चीट खोली, वो ऑनलाइन था। सारा ने सॉरी टाइप किया, फिर मिटा दिया। तभी स्क्रीन पर किसी अनजान नंबर से कॉल आने लगी। ये कौन है? वो कुछ देर सोचती रही, फिर कॉल अटेंड कर ली। हेलो। मर्दाना आवाज सुनकर वो चौंक गई। हेलो। सारा खान आवाज दोबारा आई थी। कौन? सारा ने हिचकिचाते हुए पूछा था। भूल गई। आवाज फीका सा मुस्कुराई थी। सारा दम बखुद रह गई। ये आवाज, ये लहजा। यकदम वो बहुत पीछे चली गई थी। सारा! वो उसे पुकार रहा था और सारा बस दम बखुद सी उसे सुने गई। गर्मियां शुरू हो गई थीं। कमरों में हब्स और घुटन महसूस होने लगी थी। सारा के जाने के बाद हमना की तो जान जैसे अजाब हो गई थी। परवीन से बमुश्किल ही कुछ देर खड़ा हुआ जाता था। किचन हमना के सर पड़ गया। अभी सदशुक्र के एक अदद काम वाली मुहैया हो गई थी। अब भी इसने गला फाड़ फाड़ कर सबकी चारपियां बाहर निकाली। हाशिर और हाजिम दोनों ऊपर सोते थे। इस रात भी हाशिर ने अपनी हैंड फ्री और पानी की बोतल उठाई और सीढ़ियां चढ़ गया। हाजिम बाहर सहन में लेटा था। आखिरी सीढ़ी पर हाशिर ठिठक गया। हसन ऊपर था और बड़े खुशगवार मोड में किसी से बात कर रहा था। इसके मुंह से करती हो सुनकर हाशिर चौंका। वो किसी लड़की से बात कर रहा था। भाभी तो नहीं हो सकती। हाशिर ने अंदाजा लगाया। हसन की आवाज बड़ी मध्यम सी थी, साथ साथ वो धीमे सरों में मुस्करा भी रहा था। वो दबे कदमों ऊपर आ गया। हसन सिलकान से लगाए चारपाई पर ऊंधा पड़ा था। इसे आता देखकर गुड़बड़ा गया। चिल्लू में बात करता हूँ, हसन ने कॉल डिस्कनेक्ट करते हुए कहा था। भाभी से बात कर रहे थे? हाशिर ने तिक्का मारा। मुझे कोई जरूरत नहीं है इस चुड़ैल से बात करने की, हसन ने कहा। फिर गर्लफ्रेंड थी? वो मुस्कुराते हुए अपनी चारपाई पर गिरते हुए बोला। जबान थोड़ी कम चलाया कर, समझा। हसन उसे गिरुक कर नीचे उतर गया था। उसने 1 घंटे की शॉर्ट लीव ली थी। दोपट्टा जरा सलीके से ओढ़कर उसने अपना शोल्डर बैग उठाया और बाहर निकल आई। गेट तक आते आते इसने अपना सेल निकाल कर एक बार फिर इस एड्रेस को देखा। वो एक छोटा सा रेस्टोरेंट था जो करीब ही था। वो पैदल चलती हुई वहां तक आ गई। किधर हो? अंदर दाखिल होते हुए इसने टेक्स्ट किया था। तुम्हारे बिल्कुल पीछे। जवाबी टेक्स्ट फौरन ही आ गया। सारा एकदम पलटी। वो इसके सामने खड़ा था, ब्लैक पेंट के साथ, ऑफ वाइट चेक वाली शर्ट पहने, गिले में टाई लटकाए, शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक फोल्ड किए, दोनों हाथ पेंट की जेबों में डाले अपनी सियाह आंखों से मुसलसल से देख रहा था। सारा जरा सी पजल हुई थी। गाल गुलाबी रंग से रंगे गए, माथे पर पसीने के चंद एक नन्हे नन्हे कतरे उभरे, लब कपकपा से गए। बेसाख्ता उसने नजरें झुकाई थीं। कैसी हो सारा? वो पूछ रहा था। ठीक हूं। सारा ने अपनी मखरूती उंगलियों से चेहरे पर झूलती बालों की लट को कान के पीछे उड़सा था। आओ। उसने सारा के लिए कुर्सी खींची थी। वो एक नज़र उसे देखते हुए बैठ गई। वो भी इसके साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया था। क्या खाओगी? वो पूछ रहा था। सिर्फ जूस, सारा ने कहा। इसने जूस मंगवा लिया। तुम्हें कोई डर है क्या? चंद लम्हों बाद सारा ने पूछा। क्यों? वो चौंका। चेहरा जो छुपाया हुआ है, वो बोली। इसने हंसते हुए सर झुकाया था। वो क्या है ना? तुम्हारे शौहर से बहुत डरता हूं मैं। तुम्हें मेरे साथ देखकर कहीं मेरा सर ही ना फाड़ दे, वो बोला। अगर इतना ही डरते हो तो फिर यहां क्यों बुलाया मुझे? अपने ऑफिस में बुलवा लेते, सारा ने कहा। तुम आ जाती? उसने पूछा था। पहले कब नहीं आई? सारा ने कहा। वो बस सर झटक कर मुस्करा दिया। सारा ने जूस का गिलास मुंह से लगा लिया। सारा! उसने कुछ देर बाद इसे पुकारा था। सारा सवालिया नजरों से इसे देखने लगी।
आई स्टिल लव यू। वो सारा की खूबसूरत आंखों में झांकते हुए कह रहा था। वो उसे फोर्ट्रेस में डिनर पर लेकर आया था। प्लीज। हसन ने इसके लिए कुर्सी खींचते हुए कहा। वो बस एक भरपूर नज़र इसे देखते हुए कुर्सी पर बैठ गई। हसन ने मुस्कुराते हुए खाना ऑर्डर किया था। वो मुसलसल इसे देख रही थी। इतने सालों बाद भी वो बिल्कुल वैसा ही था, बस एक ही निगाह में तस्खीर कर लेने वाला। फान कलर के 3 पीस में मलबूस वो ऐन इसके सामने वाली कुर्सी पर बैठा था। ऐसे क्या देख रही हो? हसन उसकी निगाहों का इर्तिकाज जान गया। इतने सूटेड बूटेड होकर क्यों ही हो? उसने पूछा। क्योंकि मैं तुमसे मिलने आया हूं, हसन ने कहा। और मैं कौन हूं? वो बोली। मेरी मोहब्बत। साबिका हालिया और आइंदा, हसन ने मुस्कुराते हुए कहा। तो जिसके साथ तुम पिछले 5 सालों से रह रहे हो वो कौन है? उसने फिर पूछा। से डिस्कस करना कितना जरूरी है? हसन ने इसकी तरफ देखा। वो चुपचाप उसे देखे गई। वो तुम्हारी बीवी है हसन। तुम्हारे बच्चों की मां। कुछ देर बाद बोली तो लहजा इंतहाई धीमा था। सुनो। हसन ने धीरे से इसके हाथ पर अपना हाथ रखा। जानती हो इस लम्हे मेरे लिए सबसे अहम क्या है? हसन बोला। इसकी नज़रें इस्तिफ़हामिया हो गईं। मैरून रंग का सूट पहने एक इंतहाई खूबसूरत सी लड़की, जिसका रेशमी दोपट्टा इसके शानों पर धुरा है, जिसके काले सिया बालों की लुटें इसके हुसैन चेहरे पर जा बजा उड़ रही है, और वो उन्हें बार बार अपने कानों के पीछे उड़स रही है। हसन इसकी आंखों में देखता मखमूर से लहजी में कहता चला गया। इसके गाल यकदम गुलाबी हुए थे। हसन की बेबाक निगाहों से पजल होते हुए इसने एक बार फिर अपने बालों को कानों के पीछे उड़सा, और जिसके मोमी शहद जैसे लबों पर कपकपाहट सी तारी है, जिसकी इंतहाई खूबसूरत आंखें मुसलसल मुझे देखने की तमन्ना कर रही हैं, जो इस लम्हे हया से सुर्ख होकर सीधी मेरे दिल में उतर रही है, वो है मेरे लिए सबसे ज्यादा अहम। हसन के हाथों ने इसकी मखरूती उंगलियों को काबू किया था। वो बस सर झुकाकर रह गई। डिनर से वापसी पर वो उसे घर तक छोड़ने आया था। रात के 10 बज रहे थे। घर वाले शक तो नहीं करेंगे? हसन ने इसके घर के सामने गाड़ी रोक दी। गिल्ली सुनसान ही थी। जब प्यार किया तो डरना क्या? वो फीका सा मुस्कुराई और अपनी तरफ का दरवाज़ा खोला। हसन ने इसी वक्त उसकी कलाई थामी थी। वो रुक गई और पलटकर उसे देखा। आई लव यू, वो धीरे से बोला था। ये वो झूठ है जो मैं पिछले कई सालों से सुन रही हूं, वो बोली। ये झूठ नहीं है। हसन तड़प गया। ये झूठ ही है हसन कमाल। अगर ये सच होता तो आज तुम मेरे होते। हसन को लगा जैसे इसकी आवाज में नमी सी घुल गए हो। हर बार तुम बीवी से ठोकर खाकर मेरी तरफ पलट आते हो, हर बार मेरा हाथ पकड़कर ये ही झूठ कहते हो, और मैं हर बार तुम्हारे फरेब में आ जाती हूं। अब भी ऐसे ही होगा हसन। अब भी ऐसे ही तुम ये मोहब्बत वाला झट बोलते बोलते एक दिन फिर कहीं गुम हो जाओगे। इसकी गहरी सिया आंखों के कटोरे लिबा लब भर गए थे। हसन का दिल जैसे किसी की मुट्ठी में आ गया। इसने यकलख्त उसकी कलाई अपनी तरफ खींची थी। इसने बड़ी मुश्किल से हसन के सीने पर हाथ रखकर खुद को उसके गिले लगने से बचाया। अपने दाएं हाथ की उंगलियों से हसन ने इसकी आंखों के गोशों में चमकते कतरे चिन लिए। वो शहद जैसी मिठास वाले मोमी लब हसन से बस चंद इंच की दूरी पर थे। अपने सीने पर रखी इसकी उंगलियां धीरे धीरे सफर करती हुई हसन के चेहरे पर आन रुकीं। लेकिन जानते हो इस लम्हे मेरे लिए सबसे अहम क्या है? वो सरगोशी में बोली थी। तुम्हारा ये झूठ कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, वो बोली, और हसन का सारा ज़ब्त खो गया। दाएं हाथ से इसका चेहरा थाम कर हसन ने उन शहद लबों को बड़ी नरमी से अपने लबों की गिरफ्त में लिया था। बना किसी की परवाह किए वो उनकी मिठास अपने हल्क में उतारता चला गया था। रात के 11 बज रहे थे जब वो सेल कान से लगाए कमरे में दाखिल हुई। सोनिया ने दोनों बच्चों को सुला दिया था, लेकिन खूब दाल अभी तक जाग रही थी। असारा ने मुस्कुराते हुए कालकिट की थी। सोनिया ने कुन अखियों से इसे देखा। वो बहुत ज्यादा खुश लग रही थी। यूं ही गुनगुनाते हुए वो सेल चार्जिंग पर लगाकर सोने के लिए लेट गई। सारा। सोनिया इससे बस 2 साल ही छोटी थी। हाँ, सारा ने कहा।
یہ جو تم کر رہی ہو اسے بھلا کیا کہتے ہیں؟ سونیا نے کہا۔ سارا چونک گئی۔ کیا کہتے ہیں؟ وہ بولی۔ بے وفائی۔ سونیا نے کہا۔ کس سے بے وفائی؟ اس شخص سے جس نے آدھی رات کو مجھے گھر سے نکال باہر کیا اور پھر پلٹ کر پوچھا بھی نہیں، جسے یاد بھی نہیں کہ اس کی ایک عدد بیوی بھی ہے۔ سارا پھٹ پڑی۔ یہ سب کہہ کر تم خود کو قطعی جسٹیفائی نہیں کر سکتی، سونیا نے کہا۔ مجھے کوئی ضرورت بھی نہیں ہے، سارا ہٹ دھرمی سے کہتے ہوئے لیٹ گئی تھی۔ لیکن سونیا نے اگلی صبح ہی یہ بات جمیلہ کے کانوں میں انڈیل دی تھی۔ امی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے انہیں اس ریسٹورنٹ میں۔ پتہ نہیں کون تھا وہ، سونیا نے کہا۔ جمیلہ اس کی بات سن کر حق دق تھیں۔ سارا ایسی تو نہیں تھی۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا۔ امی، آپ کو یاد ہے جب آپی انس کی پیدائش پر یہاں آئی تھیں؟ تب بھی ان کی حرکتیں اتنی ہی مشکوک تھیں۔ بے شک تب کوئی ثبوت نہیں ملا تھا، لیکن میں اور ساحر بھائی 100% پر یقین تھے کہ تب بھی ان کا کسی سے چکر چل رہا تھا۔ سونیا کہتی چلی گئی۔ اگر اس کا کسی کے ساتھ چکر تھا تو شادی سے پہلے بتا دیتی، اسی سے شادی کروا لیتی۔ جمیلہ پریشانی سے بولے۔ کیا خبر امی ان کا چکر شادی کے بعد چلا ہو؟ سونیا ان کے قریب ہوئی تھی۔ امی، کیا خبر حسن بھائی سے روز اسی بات پر جھگڑا ہوتا ہو؟ آخر کون سا شوہر برداشت کرتا ہے بیوی کی بے وفائی؟ سونیا نے کہا۔ سونیا، بکواس بند کر لے۔ جمیلہ ہول کر رہ گئی تھیں، لیکن بات چھپنے والی تو تھی نہیں۔ اس دن بھی سارا رات 10 بجے گھر آئی تھی، شولڈر بیگ کندھے پر لٹکائے وہ بڑے خوشگوار موڈ میں اندر داخل ہوئی تھی اور یکدم ہی ٹھٹک گئی۔ جمیلہ، ساحر اور سونیا ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ سارا کی مسکراہٹ یکلخت غائب ہو گئی۔ کہاں سے آ رہی ہو؟ ساحر نے پوچھا۔ انڈسٹری سے، سارا نے کہا۔ انڈسٹری سے تم 2 بجے کی فارغ ہوئی ہو؟ وہ بولا۔ ایک دوست سے ملنے چلی گئی تھی، اس نے کھانے پر روک لیا، سارا نے کہا۔ سارا، ساحر آگے کو آیا۔ میرے ساتھ زیادہ بکواس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھی؟ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے تمہیں مونل میں ڈنر کرتے اور خوش گپیاں اڑاتے۔ ساحر کی آواز اونچی ہو گئی۔ کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ وہ بولی۔ میں اندھا نہیں ہوں، سمجھی؟ کون تھا وہ؟ ساحر نے کہا۔ کوئی بھی نہیں تھا، سارا کہہ کر آگے بڑھنے لگی تھی جب ساحر نے اس کا بازو جکڑ لیا۔ جمیلہ لرز کر رہ گئی تھی۔ سارا، 5 سال ہو گئے ہیں تمہاری شادی کو، 2 بچے ہیں تمہارے، اور تمہارا شوہر ابھی زندہ ہے، فوت نہیں ہو گیا جو یوں سرام بے حیائی کرتی پھر رہی ہو؟ وہ گرج کر بولا تھا۔ سارا، کون ہے وہ؟ جمیلہ کھڑی ہو گئی۔ اگر کوئی تھا تو پہلے کیوں نہیں بتایا؟ اسی سے شادی کروا لیتی، جمیلہ نے کہا۔ امی، ایسا کچھ نہیں ہے، سارا نے کہا۔ امی، یہ سراسر ہماری آنکھوں میں دھول جھونک رہی ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اسے اس کے ساتھ ڈنر کرتے، اس کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر ریسٹورنٹ سے باہر نکلی تھی۔ یہ چہرہ بھلے ہی چھپایا ہوا تھا، لیکن میں کیا بچہ ہوں، مجھے پہچان نہیں ہے اس کی، ساحر نے کہا۔ جب دیکھ لیا تھا تو وہیں کیوں نہیں پکڑ لیا؟ سارا بولی۔ تم خدا کا شکر ادا کرو کہ تمہیں وہیں نہیں پکڑ لیا، پکڑ لیتا تو یوں میرے سامنے کھڑے ہو کر یوں بکواس نہ کر رہی ہوتی تم، ساحر نے کہا۔ سارا، کیا چاہتی ہے تو؟ جمیلہ نے پوچھا۔ امی، میں کچھ نہیں چاہتی، وہ کہہ کر اوپر چلی گئی۔ امی، حالات دیکھیں اس کے، یقین کریں حسن نے الفا اسے گھر سے نہیں نکالا، اس سے پتہ چل گیا ہوگا اس کے کرتوتوں کا، کتنی ڈھٹائی سے جھوٹ بول کر گئی ہے، حالانکہ میں نے خود دیکھا ہے اسے بے حیائی کرتے۔ وہ الو کا پٹھا بھی بے غیرت ہی ہے جو اسے لینے ہی نہیں آ رہا۔ ساحر گرجے برسے جا رہا تھا۔ حسن، بات سن میری، وہ خوشبوؤں سے آراستہ اپنے کمرے سے نکلا تھا جب پروین نے اسے آواز دے لی۔ امی، مجھے ایک بہت ضروری کام۔ پروین نے اس کی بات کاٹ دی۔ بھاڑ میں گئے تیرے بہت ضروری کام،
ادھر دف ہو میرے پاس، وہ بولے۔ حسن بادل نخواستہ سا ان کے قریب آ گیا۔ آج اتوار تھا، سبھی گھر پر تھے۔ 2 ہفتے ہو گئے ہیں تیری بیوی کو گھر سے گئے ہوئے، اسے واپس نہیں لے کر آنا۔ پروین نے کہا۔ امی، اسے چپ چاپ وہاں بیٹھا رہنے دیں، اپنی مرضی سے گئی ہے، وہ اپنی مرضی سے ہی آ جائے گی، حسن نے کہا۔ تو نے نکالا ہے اسے آدھی رات کو؟ پروین تڑخ گئیں۔ میں نے نہیں نکالا، اسے خود بہت شوق ہوتا ہے چھوٹی چھوٹی بات پر گھر سے نکل جانے کا، ہر بار یہی کرتی ہے۔ وہ ذرا سین لڑی اور چلو جی میں جا رہی ہوں، میں نے کیا ہاتھ پکڑ کر نکالا تھا، اسے خود ہی نکلی تھی اپنی مرضی سے، وہ کہتا چلا گیا۔ کوئی شرم کر حسن تو اسے کہے کہ دف ہو جاؤ میرے نظروں سے، اور وہ دف بھی نہ ہو، اس کی عزت نفس نہیں ہے کیا؟ کمال صاحب بھی وہیں تھے۔ تو میں بے غیرت ہوں جو اس کے منہ سے اپنی نسل پر لن ترانیاں سنتا رہوں، اور دن بھر کا سارا غصہ بچوں پر نکالنے کی کیا تک بنتی ہے بھلا؟ وہ بولا۔ حسن، مجھے اس ساری بکواس کا کچھ نہیں پتا، مجھے بس یہ بتا کہ اسے لینے کب جانا ہے؟ پروین نے کہا۔ میں نے تو نہیں جانا، ہر بار میں ہی غیرتوں کی طرح اس کی ماں اور بھائیوں کی گالیاں کیوں سنو؟ اس بار وہ خود ہی اگی، حسن نے کہا۔ چل پھر بیٹھا رہا، ایسے تو نہیں آنے والی وہ، پروین نے کہا۔ تو نائے، وہ کہہ کر کھڑا ہو گیا۔ کہاں جا رہا ہے؟ وہ اسے گاڑی کی طرف جاتے دیکھ کر بولیں۔ ڈیٹ پر۔ حاشر دھیرے سے بولا۔ حسن ٹھٹک گیا۔ کیا بولا؟ وہ پلٹ کر واپس آیا تھا۔ یہی کہ یوں خوشبو میں نہا کر حسن کمال ڈیٹ پر ہی جا رہے ہوں گے، وہ بولا۔ پروین کے کان کھڑے ہو گئے۔ ڈیٹ؟ وہ آخر کو پڑھے لکھے لڑکوں کی ماں تھیں۔ بکواس بند کر لے۔ حسن کو تاؤ آ گیا۔ بکواس نہیں ہے یہ، آنکھوں دیکھے ثبوت ہیں میرے پاس، پچھلے 5 سالوں میں تو کبھی نہ چھت پر چڑھ کر لیٹے، اب 10 دنوں سے کوٹھا پیارا ہو گیا ہے آپ کو، میں نے خود اپنے ان گنہگار کانوں سے سنی ہیں آپ کی وہ میٹھی میٹھی سرگوشیاں۔ حاشر کہتا چلا گیا۔ حسن کی رگیں تن گئیں۔ پرسوں شاید اب کسی کے ساتھ امپوریم بھی گئے تھے نا حسن بھائی؟ بھابھی تو نہیں تھی، وہ حازم بھی بول پڑا۔ سالے تو وہاں کیا کر رہا تھا؟ حسن سے بات نہ بن پڑی۔ اسے چھوڑ، یہ بتا کہ تو وہاں کیا کر رہا تھا؟ کون تھی تیرے ساتھ؟ پروین پھٹ پڑی۔ امی کوئی نہیں تھی۔ حسن گڑبڑا گیا۔ تو پھر بیوی کو لینے کیوں نہیں جاتا؟ انہوں نے اس کا بازو جھنجھوڑ ڈالا۔ امی، میں نے نہیں جانا وہاں، مجھ سے نہیں سنی جاتی اس سالے کی لن ترانیاں، حسن دے اڑ کر بولا۔ اور خبردار، جو میری جاسوسی کی تو وہ حاشر کو انگلی دکھا کر گاڑی نکال لے گیا تھا۔ امی، ہر بار جب بھابھی میکے جاتی ہیں تو یہ اسی طرح چھٹ پڑتے ہیں، ہر بار ان کے پیچھے یہ یوں ہی عیاشیاں کرتے ہیں۔ یاد ہے جب بھابھی پہلی بار میکے گئی تھی تب بھی انہوں نے یہی سب کیا تھا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا انہیں کسی لڑکی کے ساتھ گھومتے ہوئے، بڑے مزے سے اسے بائک پر اپنے پیچھے بٹھا کر گھومتے پھرتے تھے۔ حاشر اگلی پچھلی ساری کھول رہا تھا۔ امی، حاشر بالکل درست کہہ رہا ہے، تب میں نے اور حازم نے حسن بھائی کا موبائل بھی چیک کیا تھا، پورے دن کی اتنی لمبی لمبی چیٹ اور اتنی رومانٹک۔ پورے 10 دن بھابھی میکے میں رہیں اور پورے 10 دن حسن بھائی نے دھواں دھار چکر چلایا۔ ہمنا کون سا کم تھی؟ پروین کی تو آنکھیں پھیل گئیں، کمال صاحب بھی ششدر سے سن رہے تھے۔ حسن کا چکر چل رہا ہے کسی سے؟ انہیں یقین نہیں ہو رہا تھا۔ مجھے تو لگتا ہے امی کے حسن بھائی نے ابھی تک سارا بھابھی کو دلی طور پر قبول ہی نہیں کیا۔ کبھی تو روز کا جھگڑا کیے رکھتے ہیں، خدا جانے جب وہ یہاں ہوتی ہیں تب بھی ان سے بے وفائی کرتے ہوں، آخر کو بیوی ہیں وہ ان کی، انہیں کیا پتہ نہیں چلتا ہوگا؟ اور جب وہ میکے چلی جاتی ہیں تب انہیں کھلی چھٹی مل جاتی ہے، حازم نے کہا۔ امی، تبھی تو بھائی سارا بھابھی کو لینے نہیں جا رہے، وہ انہیں لانا ہی نہیں چاہتے، الفاظ ان کی زندگی برباد کر رہے ہیں، حاشر نے کہا۔ پروین دم بخود بیٹھی تھی۔ آپ بھی راتوں کو دیر تک میسج کرتے رہتے ہیں، گھنٹوں کال ملائے رکھتے ہیں،
अगले दिन किसी को साथ लिए परीम घूम रहे थे। मैं ज़रा दौड़ था इसलिए पता नहीं चल सका कि कौन थी। हाशिर ने भी उन्हें फोर्ट्रेस में किसी के साथ डिनर करते देखा है। अब भी पक्का ये इसी के साथ छठी मनाने गए। उम्मी साहिर क्यों ना बातें करे आखिर। हाजिम को हसन पर शदीद गुस्सा आ रहा था। या लेने दो ज़रा इस लड़के को। सुबह ही ये मेरे साथ अपने ससुराल न गया तो मेरा नाम भी परवीन नहीं, वो डट कर बोली थी। वो 2:30 बजे फारिग हो गई थी। बैग कंधे पर लटकाते हुए वो अपने केबिन से बाहर निकल आई। शाम होने में अभी काफी देर थी। वो कुछ देर वहीं खड़ी कुछ सोचती रही, फिर धीमे से मुस्कुराते हुए एक तरफ को चल दी। सारा को इसके ऑफिस का रास्ता बड़े अच्छे से आता था। माजी में कितनी ही बार वो वहां आ चुकी थी। धीमे कदमों से मगरूर सी चाल चलते हुए वो इसके ऑफिस तक आ गई। सरगोशी के से अंदाज में सारा ने इसका नाम पढ़ा था। वो फिर धीरे से दरवाज़ा खोलते हुए अंदर आ गई। वो एक तरफ रखे वर्क डेस्क के करीब खड़ा था। इसके सामने किसी प्रोजेक्ट का मैप खुला हुआ था और वो पूरी तरह इसमें मगन था। डार्क ग्रे पेंट के ऊपर ब्लैक शर्ट पहने, मामूल के मुताबिक आस्तीने कोहनियों तक मोड़े, वो उसकी तरफ पुश्त किए खड़ा था। सारा 2 कदम आगे को आई। इसके बदन से उठती कलौन की महक सारा की सांसों में उतरने लगी थी। वो यूं ही दबे कदमों आगे बढ़ी और अपना सर धीरे से इसकी पुश्त से टका दिया। वो यकलख्त चौंक गया। सारा, इसके लबों से सरगोशी में निकला था। सुबह से एक भी मैसेज नहीं किया तुमने। सारा ने आंखें मूंद ले। उसने सारा के दोनों हाथ अपने हाथों में मुक़य्यद किए और धीरे से आगे को खींचते हुए अपने अर्द गिर्द बांध लिए। मैंने सोचा शायद मैं तुम्हारी मुश्किल बढ़ा रहा हूं, वो बोला। वो कैसे? सारा ने पूछा। तुम शादीशुदा हो सारा, 2 बच्चे हैं तुम्हारे, शायद मेरा तुम्हारी जिंदगी में आना ठीक नहीं है, वो बोला। अच्छा, बड़ी जल्दी एहसास हो गया तुम्हें, सारा नागवारी से बोली थी। वो धीरे से पलटा। सारा इसी को देख रही थी। सारा, तुम हर बार मेरी तरफ पलट कर आती हो और मैं हर बार तुम्हारा असीर हो जाता हूं, और तुम हर बार मुझे तन्हा छोड़ जाती हो। और वो सारा का चेहरा अपने हाथों में भरते हुए बोला था। उसकी गहरी सिया आंखें सारा की खूबसूरत सी आंखों में गोड़ सी गईं और सारा की सरगोशी उसके लबों पर आकर टूट गई। और मैं फिर से इंतजार की भट्टी में जलने लगता हूं, तुम्हारे एक बार फिर से लूट आने तक। वो अपनी उंगलियां उसके गुलाबी गालों पर फेरते हुए बोला था। इसके लम्स के ज़ेर असर सारा की आंखें बंद हुई थीं। मैं तुम्हें 5 सालों में एक पल के लिए भी नहीं भूली। सारा ने बड़े हक से इसके सीने पर सर रखा था और अपने दोनों बाजू उसके अतराफ में बांध दिए थे। हाशिर और हमना दोनों इससे मिलने थे। हमना ने तो आते ही सुंदस को गोद में उठा लिया था। भाभी चली बस भी करें अब, हम लोग तो उदास हो गए हैं, हमना ने कहा। उदास हो या थक गई हो? सारा ने मुस्कुराते हुए पूछा था। मेरी जान अजाब में आई हुई है, किस्म से सारा काम मुझे करना पड़ता है। किस्म से भाभी, मेरी तो सुबह व शाम किचन में ही मत मारी जाती है। वो अपने दुखड़े रवि जा रही थी। सारा उन दोनों को ड्राइंग रूम में ले आई। भाभी, हम लोग जरा आउटिंग पर जा रहे हैं, बच्चों को लेने थे। हाशिर ने कुछ देर बाद कहा। नजरें आज भी मुतलाशी सी थीं। हाशिर, मुझे सारा पता है कि किस किस्म की आउटिंग पर जा रहे हो तुम लोग। तुम्हारा वो खुद गर्ज भाई बाहर कहीं गाड़ी लेकर खड़ा होगा। अब उसे बच्चे याद आ रहे हैं और तुम्हें इसने जाल बिछाने भेज दिया है। सारा सब समझ गई थी। हाशिर चुप रह गया। भाभी, किस्म से हसन भाई रोज कहते हैं कि बच्चों को ले आओ, फिर चाहे वापस छोड़ आना। उदास हो गए हैं वो बच्चों से, हमना ने कहा। और मैं तो याद नहीं आई होंगी उसे इन 2 हफ्तों में, है ना? सारा ने पूछा। वो दोनों बस एक दूसरे की तरफ देख कर रह गए थे। क्योंकि इसे मेरी कोई ज़रूरत ही नहीं है। इसने शादी करके बस एक रस्म पूरी कर दी और बच्चे पैदा कर लिए। इसके बाद बीवी जाए भाड़ में, इसे भला किया सरोकार। बस बच्चे याद आ रहे हैं उसे, पिछले 5 सालों की बीवी याद नहीं आ रही। सारा फट पड़ी। इन 2 हफ्तों में एक बार भी नाम लिया है इसने मेरा? एक बार भी शर्मिंदा हुआ है कि इसने गलत किया? एक बार भी पलट कर पूछा कि मैं किस हाल में हूं? नहीं।
کیونکہ اسے ضرورت ہی نہیں، وہ کہتی چلی گئی۔ حاشر اور ہمنا بالکل خاموش تھے۔ جاؤ، لے جاؤ اس کے بچے، بس بچوں کا ہی باپ ہے۔ وہ سارا کی جیسے آواز بھر آئی تھی، وہ دونوں چپ چاپ اٹھ کھڑے ہوئے۔ ہمنا نے سندس کو گود میں اٹھا لیا تھا، ابھی وہ دونوں صحن میں ہی تھے جب بیرونی دروازہ کھلا۔ سفید یونیفارم میں سفید اوورال پہنے سونیا اندر داخل ہوئی تھی۔ اس کا نرسنگ کا لاسٹ سیمسٹر چل رہا تھا۔ کیسی ہو سونیا؟ ہمنا اس سے گلے ملی۔ سونیا نے بس ایک نظر اس کے پیچھے کھڑے حاشر پر ڈالی تھی، اور حاشر اس کے تھکن آلود چہرے کو حفظ ہی کرتا رہ گیا تھا۔ سارا بالکل درست تھی۔ حسن چند قدم آگے گاڑی لیے کھڑا تھا۔ ہر بار یہی پینترا ہوتا تھا اس کا۔ بیوی بھلے ہی یاد نہ آتی لیکن بچے ضرور یاد آنے لگتے تھے۔ پھر حاشر حازم ہمنا میں سے کوئی نہ کوئی اسے اس قسم کا ڈرامہ رچا کر بچوں سے ملوا دیتا تھا۔ اب بھی اس نے گاڑی سے باہر نکل کر انس کو گلے سے لگا لیا، خوب ہی چوما، خوب ہی پیار کیا۔ پھر سندس کی باری آ گئی۔ بھائی بس کریں، ساحر آ گیا تو یہی میدان جنگ لگ جائے گا، حاشر نے کہا۔ حسن نے سندس کو یوں ہی گود میں بٹئی گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ بھائی یہ سراسر زیادتی ہے آپ کی، ان بچوں کی ماں بھی کچھ لگتی ہے، اب کی ابھا بھی رو رہی تھی، حاشر نے کہا۔ چپ کر، مجھے سارا پتا ہے، اس ڈرامہ کوئین کا، حسن نے کہا تھا۔ پروین نے 2 دن سے بھوک ہڑتال کر رکھی تھی، وہ صرف پانی پر گزارا کر رہی تھیں۔ ایک کر کے سب نے ٹل لگا لیا لیکن وہ اپنی ضد پر قائم رہی۔ مطالبہ حسن سے تھا سارا کو واپس لے کر آنے کا۔ امی، میں وہاں نہیں جاؤں گا، وہ صاف انکاری تھا۔ پروین بھی ضد میں آ گئیں۔ چل پھر تیرے سر چڑھ کر ہی مروں گی میں، بے غیرت انسان۔ اچھی بھلی خوبصورت اور نیک بیوی کے ہوتے ہوئے تجھے کسی اور سے عشق کی پینگیں بڑھاتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ وہ برس پڑی تھیں۔ دونوں ماں بیٹا میں سرد جنگ 3 دن تک چلی اور پروین کا بی پی مسلسل لو ہوتا جا رہا تھا۔ حاشر صبح شام اس سے لڑتا، آخر کار وہ ہار ہی گیا۔ پروین کمال حاشر اور حسن پر مشتمل وہ قافلہ ایک شام سارا کو لینے جا پہنچا تھا۔ حسن کے چہرے سے ہی لگ رہا تھا کہ اسے کس طرح وہاں لایا گیا۔ ساحر گھر آ چکا تھا، سارا بھی گھر پر ہی تھی۔ دروازہ سارب نے کھولا۔ حسن کو دیکھتے ہی اس کی تیوری چڑھ گئی تھی، وہ انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھا کر خود اوپر چلا گیا۔ کچھ دیر بعد جمیلہ اور ساحر ان کے پاس آ بیٹھے۔ ہاں جی فرماؤ، ساحر نے بات شروع کی تھی۔ حسن یوں ہی چہرے پر سختی طاری کیے سر جھکائے ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھا رہا۔ ہم لوگ سارا کو لینے ہیں، پروین نے مدعا عرض کر دیا۔ اچھا، کیوں بہنوئی صاحب؟ ایسا ہی ہے۔ ساحر نے حسن کی طرف دیکھا، وہ چپ رہا۔ ساحر بیٹا، حسن اپنی غلطی مانتا ہے، شرمندہ بھی ہے، چل اب جانے دے، پروین نے کہا۔ اس کی شکل سے تو نہیں لگ رہا آنٹی کہ یہ شرمندہ ہے، اکڑ دیکھیں اس کی دماغ تو عرشوں پر لگ رہا ہے اس کا، ساحر نے کہا۔ امی میں نے کہا تھا نا کہ میں نے نہیں جانا وہاں، نہیں سنی جاتی مجھ سے ان لوگوں کی بکواس۔ حسن تڑپ گیا۔ تو آدھی رات کو میری بہن کو تنہا خالی ہاتھ گھر سے نکال سکتا ہے اور میں بکواس بھی نہیں کر سکتا؟ بلے بھائی بلے، تو نے سمجھا کیا ہے اسے؟ یتیم ہے وہ، یا لاوارث ہے؟ میں نے بیچ دیا ہے اسے تیرے ہاتھوں۔ بول، جب دل چاہا لے گیا، جب دل چاہا نکال باہر کیا، ہم لوگ بس ساری عمر یہی تماشا دیکھیں گے۔ ساحر بھڑک گیا۔ 8 گز لمبی زبان ہے تیری بہن کے منہ میں، سمجھا؟ یہاں ناک پر دھرا رہتا ہے اس کا غصہ، پورا دن ذلیل ہر کر گھر آؤ اور پھر اس کے ہاتھوں ذلیل ہو۔ حسن کو بھی غصہ آ گیا۔ حسن میری بات سن، مجھے پتا تھا کہ میں غصے کا ذرا تیز ہوں، مجھ سے دوسروں کی باتیں ذرا کم ہی برداشت ہوتی ہیں، میں اپنے کھانے پینے پہننے اوڑھنے میں کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتا، مجھے وقت پر ہر چیز تیار چاہیے ہوتی ہے، اسی لیے میں نے نوکری والی لڑکی سے شادی نہیں کی، کیونکہ نوکری والی لڑکیاں سب کچھ بہترین طریقے سے مینیج نہیں کر سکتی ہیں، صبح بھی افراتفری، شام بھی افراتفری، اوپر سے چھوٹے چھوٹے بچے، کیونکہ تم جیسوں کو شادی کے فوراً بعد اوپر تلے ہی تو 2-3 بچے بھی چاہیے ہوتے ہیں،
اسی لیے میں نے جاب والی سے شادی نہیں کی کہ میں افورڈ نہیں کر سکوں گا، میں اس کی کوتاہی خامیوں غلطیوں کو نظر انداز نہیں کر سکوں گا۔ ساحر کہتے کہتے رکا، جیسے تو نہیں کرتا، تیری بیوی صبح منہ اندھیرے اٹھ جاتی ہے، بھاگم بھاگ کر کے ہر چیز اٹینشن کرتی ہے، 8 سے 2 تک گھر سے باہر رہتی ہے، پھر واپس آ کر گھر کچن بچے 2 عدد چھوٹے چھوٹے بچے، پوچھ اپنی ماں سے کہ اوپر تلے کے چھوٹے چھوٹے بچے سنبھالنا کس قدر مشکل کام ہے، اور اس سب کے باوجود بھی تو اگر اس سے یہ ڈیمانڈ کرے کہ وہ تیرے گھر آنے پر کسی محبوبہ کی طرح تیرے ناز اٹے تو تیرے سے بڑا بے غیرت کوئی نہیں ہے۔ حسن کمال ساحر دے اڑ کر بولا تھا، اگر اپنے چونچلے ہی پورے کروانے تھے تو کسی عام سی لڑکی سے شادی کر لیتا، بچوں میں کم از کم 5 سال کا وقفہ ڈالتا، تب شاید تیری بیوی تیرے غصے کو تھوڑا برداشت کر پاتی، گھر بھی اس کے ذمے، ہانڈی روٹی بھی وہی کرے، تیرے بچے بھی وہی سنبھالے، 6 گھنٹے کی نوکری بھی وہی کرے، اور پھر تیرے جوتے بھی وہی کے، تیری گالیاں بھی وہی سنے۔ ساحر کی آواز اونچی ہو گئی، چل بیٹا بس کر دے ہے، پروین نے دھیرے سے کہا تھا۔ یہ بس کر دے نا آنٹی، یہ کیوں نہیں بس کر دیتا؟ سارا غصہ اسی کے اندر ہے، سارا دن بس یہ اکیلا ہی ذلیل ہوتا ہے، بس یہی ایک ہے جو اپنی فیملی کے محنت کرتا ہے، ہم لوگوں پر کیا چھپڑ پھٹتے ہیں نوٹوں کے۔ ساحر نے کہا، بیٹا آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ ساحر نے کمال صاحب کی بات بیچ میں ہی کاٹ دی، آئندہ کی نوبت ہی نہیں گی انکل، اسے کہیں سارا کو فارغ کرے، ہم سے نہیں یہ روز روز کے تماشے برداشت ہوتے، ماں میری اکیلی ہے یہاں، باپ میرا ملک سے باہر ہے، ابھی 2 چھوٹے بیاہنے والے رہتے، کیا بس ساری زندگی سارا کے ہی مسئلے حل کرتے رہیں گے ہم؟ جس پر ابھی آپ لوگ کہتے ہیں کہ دوسری کا ہاتھ بھی دے دو، خدا کی قسم اگر حاشر دنیا کا آخری مرد بھی ہو تب بھی میں سونیا کا رشتہ نہ دوں۔ ساحر نے کہا۔ حاشر نے فوراً صوفے کے پیچھے کھڑی سونیا کی طرف دیکھا، وہ بھی جب اکھیوں سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ تجھ سے مانگا کس نے ہے رشتہ؟ حسن ایک دم بولا، تیرے ماں باپ نے۔ ساحر نے کہا، جس دن میں مانگوں گا نہ یہ رشتہ، اس دن اتنی بکواس کریں سمجھا، آج نہیں۔ حسن نے کہا۔ تبھی سارا نیچے اتری تھی، حسن نے اس کی طرف دیکھا، وہ منہ موڑ گئی۔ جمیلہ بہن حسن سے غلطی ہو گئی، بس اس کی آخری غلطی سمجھ کر معاف کر، پروین نے کہنا چاہا لیکن جمیلہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ بہن ساحر ٹھیک کہہ رہا ہے، 5 سالوں میں یہ تیسری دفعہ یہاں آئی ہے، ایسا آخر کب تک چلے گا؟ ابھی تو میں اپنے ہاتھوں پاؤں ہوا، ابھی بچے بھی چھوٹے ہیں۔ حسن سے کہیں سارا کو چھوڑ دے، خود بھی کسی اپنے مزاج کی لڑکی سے شادی کر لے، اور ہم بھی سارا کا رشتہ کہیں اور کر دیتے ہیں، جمیلہ نے کہا۔ ایک لمحے کو تو حسن سن رہ گیا تھا۔ بہن ایسے مت کریں، ماشاء اللہ دونوں کے 2 بچے ہیں، الفا ان کا مستقبل برباد ہو جائے گا۔ میں کہہ رہی ہوں نا کہ آئندہ ایسا بالکل نہیں ہوگا، پروین نے کہا۔ آنٹی جی آپ کیوں کہہ رہی ہیں یہ سب؟ یہ کیوں نہیں کہتا؟ یہ کہے کہ اس سے غلطی ہو گئی، یہ مانگے سارا سے معافی، یہ کہے کہ اپنی بیوی کو لینے آیا ہے۔ ساحر کہتا چلا گیا، سارا سے پوچھ لے کہ یہ کیا چاہتی ہے، جیسا یہ چاہے گی ویسا ہی ہوگا، اگر واپس آنا چاہتی ہے تو خوشی سے، اور اگر نہیں تو بے شک اپنا راستہ الگ کر لے۔ حسن کہتے ہوئے کھڑا ہو گیا تھا۔ میڈم، اب سے کوئی ملنے آیا ہے؟ اس کی اسسٹنٹ نے اسے آواز دے کر کہا تھا۔ کہاں؟ اس نے پوچھا۔ آپ کے آفس میں، وہ بولی۔ میں ابھی آتی ہوں، وہ کچھ ڈیزائن اوکے کروا رہی تھی، چند منٹ بعد وہ ڈیزائنز رول کرتی ہوئی اپنے آفس میں آ گئی۔ سوری مجھے تھوڑی دیر۔ اسے لگا نوارد اندر ہوگا، لیکن آفس خالی تھا، اس سے پہلے کہ وہ دوبارہ باہر نکل کر اسسٹنٹ سے پوچھتی۔ اس کے عقب میں دروازہ دھیرے سے بند ہو گیا، سارا یکدم پلٹی۔ وہ دروازہ لاکڈ کرتے ہوئے اس سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا تھا، دونوں بازو سینے پر باندھ لیے تھے۔ سارا نے بھرپور نظر سے اسے دیکھا۔ وہ نیوی بلو پینٹ کے ساتھ بلو لائننگ والی شرٹ پہنے ہوئے تھا۔
पैरों में नीवी बिल्लो ही शूज थे, स्टाइलिश से बाल और हल्की हल्की बड़ी हुई दाढ़ी। अपनी गहरी ख्वाबनाक आंखों से वो एकटुक इसे देख रहा था। सारा ने रूल मेज पर रख दिए। मैंने सुना कल तुम्हारा शौहर तुम्हें मनाने आया था। वो धीरे से बाजू खोलते हुए दोनों हाथ पेंट की जेबों में डाले 2 कदम आगे को आया। तुम्हें बड़ी खबरें होती हैं। सारा अपनी जगह से 1 इंच भी नहीं हिली थी। अब तुम्हारी खबरें भी ना रख सिक्कों, फिर तो लानत ही है। वो मुसलसल उसकी तरफ बढ़ रहा था। सारा इसे देखती रही। वो इससे बस चंद इंच की दूरी पर आकर रुक गया। सारा, इसने धीरे से पुकारा और मजीद आगे हुआ। सारा खड़ी रही, यहाँ तक कि उसे इसका बोझ महसूस होने लगा। सारा ने इसके बोझ के जेर असर अपने कदमों को डगमगाता महसूस किया तो दोनों हाथों से मेज का किनारा थाम लिया। वो पूरे हक से इस पर झुका था। इस बार मेरी हो जाओ सारा। सारा को इसकी उंगलियां अपनी पुश्त पर रेंगती महसूस हुईं, और इससे पहले कि वो कुछ समझती है इसने अपना बाजू उसकी कमर के गिर्द बांध कर उसे मेज पर बिठा दिया। यूं कि सारा के लब इसकी गर्दन को छूने लगे थे। वो पूरी तरह इस पर झुका। दोनों की सांसें टकराने लगी थीं। सारा का चेहरा दहकने लगा। वो माथे पर पसीने के कतरे उभर ए होंठों के ऊपरी किनारे भीतर होने लगे थे। लबों की कपकपाहट बढ़ती जा रही थी। हो जाओगी ना? वो पूछ रहा था। बहुत नरमी से इसने अपनी पेशानी सारा की पेशानी से जोड़ दी। दोनों के लब टकरी थे। हाँ, सारा के लबों से निकला और मुकाबिल पिल भर में हार गया। बड़ी बेकरारी से इसने सारा के कपकपाते लबों की मुश्किल आसान की थी। घड़ी की टुक टुक मुसलसल सुनाई दे रही थी, और उसके साथ इन दोनों की सांसें। कितनी ही देर वो इस पर झुका रहा था, इसके लबों से अमृत पीता रहा था। परवीन ने हसन से मुकम्मल बाइकआउट कर रखा था। वो उसकी शक्ल भी नहीं देख रही थी। वो चुपचाप सुबह इंडस्ट्री के लिए निकल जाता और रात गए वापस आता। बकौल हाशिर और हाजिम के इन दिनों इसका चक्कर फुल उरूज पर था। बेशक वो चेहरा छुपा कर डेट पर जाता था, लेकिन भाइयों की उकाबी नजरें इसे खोज ही लेती थीं। जाने अनजाने में ही वो दोनों उसके पीछे जासूसों की तरह लगे रहते थे। ये ही हाल सारा का था। उसने तो जैसे हर शर्म ही भला दी थी। कहाँ का शौहर और कहाँ काफ बड़ी ये बच्चे। ए रोज वो कहीं न कहीं आउटिंग पर निकल जाती थी। साहिर से इसके ये आंख मटके बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहे थे। यूं लग रहा था जैसे वो दोनों एक दूसरे से बदला ले रहे थे। हसन सारा का नाम सुनते ही हत्थे से उखड़ जाता और सारा के माथे पर उसके जिक्र से ही बिल पड़ जाते थे। परवीन और कमाल के परजोर इसरार पर भी वो सारा को दोबारा लेने नहीं गया। बकौल उसके नहीं आती तो नाई। सारा ने भी इसे मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया था। पहली मर्तबा हसन इसलिए इसे ले आया कि गलती उसकी थी। शादी नई नई थी और सारा ने एक बेटे को जन्म दिया था। दूसरी मर्तबा भी बस बीवी के बना ज्यादा अरसा नहीं गुजार सका। जब तन्हा रहना दूभर लगने लगा तो उसे ले आया। बकौल हाशिर, हाजिम और हमना के। हसन भाई ने उफर पिछली दफा भी चलाया था, लेकिन बस वो पकड़े नहीं गए। और बकौल साहिर, सारिब और सोनिया के यही हाल सारा का था। लेकिन इस बार तो हद ही हो गई थी। सारा को मैके गए 2 महीने हो चले थे। हसन बच्चों से तो हर दूसरे रोज मिल लेता था, लेकिन सारा से इसकी एक बार भी बात नहीं हुई थी। दोनों पूरी तरह अपने अपने चक्रों में मगन थे, लेकिन परों पर पानी नहीं पड़ने देते थे। हसन चिंघाड़कर छोटे भाइयों को चुप करवा देता और सारा तो मौके पर ही मकर जाती। साफ इनकार, सफेद झूठ। साहिर की पूरी कोशिश थी कि सारा का ये उफ्र हसन के इल्म में न आए, लेकिन साथ ही इसे ये भी यकीन था कि हसन इसके उन करतूतों से जरूर वाकिफ होगा। इसे सबसे ज्यादा फिक्र हसन के सामने अपनी इज्जत की थी। पिछले 5 सालों में जब जब सारा वापस आई थी, साहिर ने इसकी माँ बहन एक कर दी थी। अब अगर हसन को पता चल जाता कि सारा कैसे धड़ल्ले से इश्क चा रही थी तो क्या होता। इससे आगे वो झुरझुरी ले लेता था। सोनिया को अपनी फिक्र थी। वो जानती थी कि अगर सारा का रिश्ता इस घर से टूट गया तो वो और हाशिर कभी एक नहीं हो सकेंगे। दूसरी तरफ हाशिर और हाजिम ने हसन की पूरी तरह जासूसी शुरू कर दी। अपने तय वो दोनों पूरी तरह सारी के साथ पर खुलूस थे। हसन के ये लक्षण उन्हें जरा भी पसंद नहीं थे। आखिरकार दोनों घरों ने एक प्लान बनाया, मुकम्मल राजदारी के साथ। सारा और हसन दोनों को रंगे हाथों पकड़ने का।
इस दिन वो जरा जल्दी घर आ गई थी। मामूल के ताबिक चेहरे पर हजार रंग लिए गुनगुनाते हुए अंदर दाखिल हुई। जमीला दोनों बच्चों को लिए बैठी थीं। फारिया किचन में थी। इसका 8वां महीना चल रहा था। जमीला को सलाम करके वो ऊपर आ गई। सोनिया 5 बजे आती थी। फ्रेश होकर उसने अपने लिए एक स्टाइलिश सा सूट सिलेक्ट किया और फिर बड़ा दिल लगाकर उसे इस्त्री किया। उम्मी, रात को मेरी एक असिस्टेंट का निकाह है, मैंने वहां जाना है, वापसी पर जरा देर हो जाएगी। कुछ देर बाद इसने नीचे उतरते हुए जमीला से कहा। वो बस तासुफ से इसे देख कर रह गई। शाम तक वो अपनी ब्यूटी टूल्स के साथ मसरूफ रही। थ्रेडिंग, फेशियल, ब्लीच, मैनीक्योर और पेडिक्योर, नील पॉलिश लगाई, फिर नहाने घुस गई। आधे घंटे बाद बाहर निकली तो सोनिया आ चुकी थी। इधर की तैयारियां। से ड्रेसिंग टेबल के आगे बैठते देखा तो चुप ना रह सकी। जहां मर्जी जाऊं, वो बोली, खुदा का वास्ता है सारा, बस किसी के साथ बंद कमरे में ना चली जाना। सोनिया से रहा नहीं गया। अब एक और लफ्ज बकवास न करना। उसे गुस्सा आ गया। सच्ची बातें हमेशा यूं ही कड़वी लगती हैं, सोनिया कहते हुए नीचे चली गई। सारा बड़ा दिल लगाकर तैयार हुई थी। हल्के फिरोजी रंग की फराक नुमा शेफून की भारी कामदार शॉर्ट सी शर्ट जो उसके घुटनों से जरा ऊपर तक ही थी, साथ में नीवी बिलो कंट्रास्ट का सिल्क का शरारा जो घुटनों पर से तंग होकर नीचे आकर घेरदार हो गया था। शरारे के सरों पर इंतहाई खूबसूरत फैंसी काम हुआ था। शर्ट की झालर नुमा आधी आस्तीनों में से इसकी सफ़ेद दमकती हुई बाहें गजब ही तो थीं। दूधिया कलाइयों में उसने मेटल की इंतहाई खूबसूरत नीवी बिल्लो चूड़ियां डाल लें। सूट के साथ की ही हम रंग ज्वेलरी थी। गले में झूलते नेकलेस की लड़ियां इसकी ब्यूटी बोन के गुड़हों को पर कर रही थीं। लंबे सिया बालों का स्टाइल बनाकर आधे सीने पर डाल लिए थे और बाकी के आधे यूं ही पुश्त पर खिले छोड़ दिए थे। शेफून का फिरोजी और नीवी बिल्लो इम्तिजाज का दुपट्टा इसने पिन लगाकर दूसरे कंधे पर सीट किया था। बहुत ही नफासत से किया हल्का हल्का मेकअप और काजल और मस्करे से सजी खूबसूरत सी आंखें, लबों पर 4 चांद लगाती पिंक कलर की लिप स्टिक और गालों पर पिंक शेड का हल्का हल्का बलश। बहुत देर तक तो वो खुद को पहचान ही नहीं सकी। फिर इस नाकाबिल तस्खीर इंसान का तसव्वुर किया तो लबों पर मुस्कुराहट बखर गई। झककर इसने नीवी बिल्लो पेंसिल हील वाला फैंसी सा जूता पाँव में पहना था। पूरी तैयारी करके वो अपना बैग और चादर उठाकर नीचे उतर आई। सारा, जमीला ने उसे आवाज दी थी। वो रुक गई। तुझे ये याद है कि तेरे 2 बच्चे भी हैं? वो बोले। सोनिया उनके साथ वाले सोफे पर बैठी थी। सारिब लेटा टीवी देख रहा था। वो मैंने ही पैदा किए हैं उम्मी, सारा ने कहा। अच्छा चल, शुक्र है, मैं तो समझी थी शायद शौहर के साथ साथ तो उन्हें भी भूल गई है, जमीला ने कहा। सारा चुपचाप चादर लेते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गई। कैसे जाएगी? जमीला ने पूछा था। गाड़ी मंगवा ली है मैंने। वो बस एक नज़र उन्हें देखती हुई बाहर निकल गई। इसके निकलते ही सारिब तीर की तरह सोफे पर से उठा और मोटरसाइकिल की चाबी उठाकर बाहर को दौड़ पड़ा। सारिब ध्यान से पीछा करना उसे पता न लगे और मोबाइल ऑन रखना। सोनिया भी दौड़ती हुई उसे के पीछे ही बाहर आई थी। सारिब फटाफट मोटरसाइकिल स्टार्ट करके बाहर निकाल ले गया। वो मुसलसल सारा की गाड़ी के पीछे था। 15-20 मिनट बाद गाड़ी वाले ने इसे एक छोटे से घर के सामने उतार दिया। वो उतरकर अंदर चली गई थी। लाइट ग्रे कलर के इंतहाई खूबसूरत 3 पीस में मलबूस, पैरों में ग्रे लेदर शूज पहने वो खुशबुओं से आरास्ता हो कर अपने कमरे से निकला था। रात के 8 बज रहे थे। एक हफ्ते से वो ओवर टाइम लगाना भी छोड़ गया था। बाहर निकला तो सभी लोग टीवी लाउंज में बैठे थे। सभी ने तिरछी निगाहों से इसे देखा। हाँ, फिर चल पड़ा डबला डिनर करने। परवीन से रहा न गया। वो चुपचाप बाहर निकलता चला गया। जैसे ही गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज आई, टीवी लाउंज में खलबली मच गई। चाबी कहाँ है? हाशिर ने पूछा। ये ले, जल्दी जाएं। हमना ने इसे चाबी पकड़ाई थी। हाशिर चेहरे पर मास्क चढ़ाते हुए मोटरसाइकिल लेकर उसके पीछे ही निकल खड़ा हुआ। तकरीबन 10 मिनट बाद हसन ने गाड़ी एक दोस्त के घर के आगे रोक दी। हाशिर को थोड़ा अचंभा हुआ था। वो हसन के इस दोस्त को जानता था इससे पहले कि वो भी अंदर जाता।
गेट खुला और एक वाइट कल्टस बाहर आई और वो हसन की गाड़ी नहीं थी। वाह भाई, बड़े कोई छुपे रुस्तम हैं। अब हसन ने गाड़ी चेंज की थी। हाशिर मुसलसल उसके पीछे था। कहाँ हो? सारा ने चादर उतारते हुए उसे कॉल की थी। तुम पहुंच गई फरिया के घर? इसने पूछा। हाँ, सारा ने कहा। मैं बस 2 मिनट तक आया। वो ड्राइव कर रहा था। सारा ने चादर एक तरफ रखते हुए खुद को एक फाइनल टच दिया था। लुकिंग गॉर्जियस सर, फरिया ने कहा। वो बस एक अदा से मुस्करा दी। तभी उसका मोबाइल बजा था। आ जाओ, वो बोला। सारा ने चेहरे पर मास्क चढ़ाया और बैग उठाकर बाहर निकल आई। वो इसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोले खड़ा था। सारा बस एक नज़र इस क़ियामत को देखती हुई अंदर बैठ गई। इसने ड्राइविंग सीट संभालते हुए गाड़ी स्टार्ट कर दी। कहाँ ले चिल्लो? वो मुस्कुराते हुए पूछ रहा था। जहां तुम्हारा दिल करे, सारा ने कहा। अपने घर ले चिल्लो? अपने कमरे में, अपने बिस्तर पर? वो सारा की तरफ देखते हुए बोला। इतनी जुर्रत कर सकते हो तो ले चुल्लू, सारा ने कहा। वो बस मुस्करा कर रह गया था। कुछ देर के बाद गाड़ी एक होटल के सामने रुक गई। प्लीज, उसने सारी की तरफ का दरवाज़ा खोला और उसके आगे हाथ फैला दिया। सारा इसका हाथ थाम कर बाहर निकल आई थी। वो यूं ही इसका मरमरी हाथ थामे इसे अंदर ले गया। सारिब ने इन दोनों को अंदर जाते देखा था। उसने फौरन सोनिया का नंबर मिलाया। हाँ सारिब। वो मोबाइल हाथ में ही पकड़े बैठी थी। सारा इसी के साथ है। वो दोनों पर्ल कॉन्टिनेंट में हैं। मैं अंदर जा रहा हूं। साहिर भाई को लेकर फौरन यहां पहुंचो। लाइव लोकेशन भी सेंड कर रहा हूं, सारिब ने कहा था। और इसे पता ही न चला कि इसके बिल्कुल बराबर में हाशिर की मोटरसाइकिल आकर रुकी थी। हसन की गाड़ी इससे चंद कदम आगे थी। हाजिम का सेल बजा। हाशिर की कॉल थी। हाँ हाशिर, वो बोला। भाई इसी लड़की के साथ हैं। उन्होंने पहले फैयाज के घर से गाड़ी चेंज की है, फिर इसे पक किया है और अब उसे लेकर पर्ल कॉन्टिनेंट में हैं। तो उम्मी और अबू को लेकर फौरन आ जा। हाशिर हसन के पीछे पीछे अंदर चला गया था। हसन ने इसका हाथ थाम रखा था। वो बड़े हक से इसके पहलू में चल रही थी। हसन ने इसके साथ चलते हुए एक नज़र उसे देखा, फिर धीरे से इसकी उंगलियों पर गिरफ्त मजबूत कर दी। इसने एक अदा से हसन को देखा था। वो मुस्करा दिया और इसे साथ लिए रिसेप्शन पर आ गया। हसन कमाल, मैंने बुकिंग करवाई थी, हसन ने कहा। रिसेप्शनिस्ट ने एक नज़र उन दोनों को देखते हुए कमरे की चाबी उसके आगे रख दी। हसन ने मुस्कुराते हुए चाबी उठाई थी। 2 जूस प्लीज। 10 मिनट तक वो कहकर आगे बढ़ा। इसका कमरा 3rd फ्लोर पर था। लिफ्ट से चली या उठा लूं? हसन शरारत से बोला था। वो बस धीरे से मुस्कुराते हुए इसे टहोका मार गई। 3rd फ्लोर पर आकर हसन ने दरवाज़ा खोला। जान मन प्लीज, उसने धीरे से गर्दन को खम देते हुए अंदर की तरफ इशारा किया था। वो बड़े हक से अपनी मखरूती उंगलियां इसके गाल पर फेरती हुई अंदर चली गई। हसन ने दरवाज़ा बंद कर दिया। साहिर जमीला और सोनिया को लेकर आया था। दूसरी तरफ हाजिम ने परवीन और कमाल को मोटरसाइकिल पर धर रखा था। उम्मी, वो देखें, सारा के सास और ससुर, साथ देवर भी है। सोनिया ने सबसे पहले उन्हें देखा। ये लोग यहाँ क्या कर रहे हैं? जमीला धक से रह गईं। हाय उम्मी, कहीं उन्हें सारा की करतूतों का पता तो नहीं चल गया? साहिर के चेहरे पर भी हवाइयां उड़ गईं। साहिर भाई परेशान ना हो सकता है वो लोग यहाँ डिनर करने हों, सोनिया ने कहा। डिनर? सारा की सास जोड़ों की मरीजा है और ससुर दिल का। और ये जो साथ आया है, तुम्हें क्या लगता है कि उसकी जेब में यहाँ डिनर करने के पैसे होंगे? साहिर ने कहा। दूसरी जानिब हाजिम की नज़र भी उन पर पड़ गई थी। उम्मी, उधर देखें, वो बौखला गया। चिल्लू जी, उनकी कसर रह गई थी, परवीन ने कहा। उम्मी, अगर कहीं साहिर ने हसन भाई को यहाँ किसी और लड़की के साथ गिल छुरे उड़ाते देख लिया तो क्या होगा? हाजिम को मुतवक्के सूरत हाल जैसे नजर आ रही थी।
مجھے تو لگتا ہے یہ حسن پر ہی چھاپا مارنے ہیں۔ کمال صاحب نے تکا لگایا تھا، تبھی اسے حاشر کی کال آ گئی۔ کدھر ہے؟ اس نے پوچھا۔ نیچے، ہوٹل کے سامنے، حازم نے کہا۔ حسن بھائی نے کمرہ بک کروایا ہوا ہے، 3rd فلور پر آ جاؤ، میں یہی ہوں، حاشر نے کہا۔ حاشر؟ یار ایک گڑبڑ ہو گئی ہے، حازم نے کہا۔ اب کیا ہو گیا؟ وہ بولا۔ حسن بھائی کا سارا سسرال بھی یہاں پہنچا ہوا ہے، ان کی منڈی اتارنے، حازم نے کہا۔ چلو جی۔ حاشر کا جیسے دل بیٹھ گیا۔ ہم آ رہے ہیں۔ وہیں رک حازم کال ڈسکنیکٹ کرتے ہوئے پروین اور کمال کے ساتھ اندر چلا گیا۔ دوسری جانب ساحر اینڈ کو بھی سارب کی کال پر اندر چلے گئے تھے۔ سارا نے دھیرے سے اپنا شولڈر بیگ اتارا اور صوفے پر رکھ دیا۔ وہ پرل کانٹیننٹل کا انتہائی لگژری کمرہ تھا، اے سی کی ہلکی ہلکی خنکی اور دبیز پردوں کی خوابنا ماحول بڑا ہی رومانٹک ہو رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ سارا موڑ کر اسے دیکھتی ہے، اس نے اپنے بالکل پیچھے اس کی موجودگی کو محسوس کیا تھا۔ وہ عین اس کے پیچھے تھے۔ اس کی انگلیاں دھیرے سے سارا کی کمر پر سرسرائی تھیں۔ سارا کے بدن میں جیسے سنسنی سی دوڑ گئی، انگلیاں سرسراتی ہوئی آگے کو آئیں اور پھر اس نے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنسا کر سارا کا دھان پان سا وجود اپنے ساتھ جوڑ لیا۔ خوشبوؤں کا ایک طوفان تھا جو سارا کی سانسوں میں اترا تھا۔ دھیرے دھیرے اس کی دہکتی ہوئی سانسیں سارا کے بالوں میں سرسرانے لگیں۔ سارا! اسے اپنے کانوں میں سرگوشی سنائی دی، لیکن اس کی قربت کا سرور اتنا زیادہ تھا کہ سارا اپنے لبوں کو ہلا نہیں سکی، بس اپنا سر اس کے سینے سے لگاتے ہوئے آنکھیں موند گئی۔ میں بہت محبت کرتا ہوں تم سے سارا، بے حد، بے حساب۔ اب کہ اس کی سانسیں سارا نے اپنی گردن پر محسوس کی تھیں، اب ان کی حدت کے زیر اثر سارا کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ اس کا سارا کے وجود کے گرد حصار دھیرے دھیرے تنگ ہوتا جا رہا تھا۔ وہ بہت نرمی سے اس کی سیاہ زلفوں کو چوم رہا تھا۔ اسی کی خنکی کے باوجود سارا کے ماتھے پر پسینے کے چند قطرے ابھرے۔ دھیرے سے اس نے سارا کی زلفیں ایک طرف کرتے ہوئے بڑی محبت سے اپنے لب اس کی دودھیا گردن پر رکھ دیے۔ سارا کے بدن میں سرسراہٹ ہوئی تھی۔ اس کے لبوں نے پہلا نشان چھوڑا، گیلا سا، پھر دوسرا، پھر تیسرا۔ اس کے لب دھیرے دھیرے سارا کی گردن کا سفر طے کرتے چلے گئے اور پھر یکلخت رکے۔ حد ختم ہو گئی تھی اور بڑے حق سے اس نے اپنی 2 انگلیوں سے سارا کی شرٹ کی پشت پر لگی زپ کو دھیرے سے نیچے کو کیا تھا، اور اس سے پہلے کہ مزید گستاخیوں کا مرتکب ہوتا، وہ یکدم اس کی طرف پلٹ گئی۔ اس نے دیوانوں کی طرح سارا کو اپنے دونوں بازوؤں میں بھرا تھا۔ تمہیں کچھ کہنا تھا مجھ سے؟ اس نے سارا کے کانوں میں سرگوشی سی کی تھی۔ سارا نے دھیرے سے خود کو اس کی گرفت سے چھڑوایا تھا۔ پرل کانٹیننٹل، 3rd فلور۔ وہ دونوں دھڑے ایک دوسرے سے 30 و 35 قدم کے فاصلے پر کھڑے تھے۔ دونوں ہی ایک دوسرے سے نظریں چرا رہے تھے۔ کس کمرے میں گئی ہے وہ؟ ساحر نے پوچھا۔ وہ والا؟ سارب نے انگلی سے اشارہ کیا تھا۔ پکا؟ ساحر نے پھر پوچھا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ان دونوں کو اس کمرے میں جاتے ہوئے، وہ پر یقین تھا۔ اس لڑکی کی خیر نہیں ہے آج امی۔ اس کا گلا گھونٹ کر گھر جاؤں گا میں۔ ساحر بھڑک کر آگے بڑھا، لیکن سامنے سے آتے حاشر سکواڈ کو دیکھ کر رک گیا۔ تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ ساحر نے تڑخ کر پوچھا تھا۔ وہ؟ ساحر بھائی، میں یہاں۔ حاشر سے کوئی بات نہ بن پڑی۔ اس نے انتہائی پریشانی سے سونیا کی طرف دیکھا۔ سونیا نے آنکھوں کے اشارے سے ان سب کے آنے کا مقصد پوچھا تھا۔ جوابا وہ بس بے بسی سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ ساحر بیٹا تو یہاں کیسے؟ کمال صاحب نے حاشر کی مشکل آسان کرتے ہوئے پوچھا۔ انکل جی میں۔ ساحر نے پلٹ کر ماں کو دیکھا۔ وہ انتہائی پریشانی سے انہیں دیکھ رہی تھیں۔ سارا اس کمرے میں ہے، اسے لینے ہیں ہم، ساحر نے کہہ ہی دیا۔ نہیں ساحر بھائی، سارا بھابھی اندر نہیں ہے۔ اندر تو؟ حاشر کہتے کہتے رکا۔ سارا اندر ہی ہے، میں نے خود اسے اندر جاتے دیکھا ہے، سارب نے کہا۔
لیکن اندر تو حسن بھائی ہیں، حاشر نے کہا۔ ساحر نے اسے یوں دیکھا جیسے وہ پاگل ہو گیا ہو۔ الف واو بڑی چھوٹیا حمزہ 2 منٹ میں اپنی شکل گم کر یہاں سے سارا اندر ہی ہے، وہ یہاں پتہ نہیں کس کے ساتھ آئی ہے، ساحر نے اٹکتے ہوئے کہا تھا۔ کمال صاحب نے زور سے حاشر کے ایک چپت لگائی۔ تجھے پکا پتہ بھی ہے کہ وہ اسی کمرے میں گیا تھا؟ انہوں نے پوچھا۔ ابو میں نے خود دیکھا ہے انہیں اس کمرے میں جاتے، حاشر نے کہا۔ میری تو بس ہو گئی ہے۔ پروین وہیں فرش پر بیٹھ گئی تھیں۔ ذلیل کر کے رکھ دیا ہے اس لڑکے نے مجھے۔ حاشر دروازہ کھول، آج اس بے غیرت کے سر سے عشق کا سارا بھوت اتار کر جاؤں گی میں۔ انہیں غصہ آ گیا تھا۔ ساحر نہ سمجھی سے کبھی حاشر کو دیکھتا تو کبھی بند دروازے کو۔ ساحر بھائی دروازہ کھلوائیں، ابھی ساری بات سامنے آ جائے گی، سونیا نے کہا۔ تبھی ایک طرف سے روم سروس والا لڑکا آتا ہوا دکھائی دیا۔ اس کے ہاتھ میں 2 جوس کے گلاس تھے۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ وہ کمرے کے آگے مجمع دیکھ کر بولا۔ تو ابھی دف ہو یہاں سے، ساحر بھڑکا۔ لیکن میں تو جوس دینے آیا ہوں، وہ بولا۔ کتنے لوگ ہیں اندر؟ حاشر نے پوچھا۔ 2، ایک مسٹر اور ایک مسٹرس، وہ بولا۔ دروازہ لاکڈ ہے؟ ساحر نے پوچھا۔ نہیں سر، انہوں نے 10 منٹ پہلے ہی جوس منگوایا تھا، لڑکے نے کہا۔ تو ایسا کر، اسے مجھے دے اور جا۔ اے شاباش، ساحر نے کچھ نوٹ اسے پکڑاتے ہوئے نیچے بھیج دیا تھا۔ وہ اس کے عین سامنے کھڑی تھی، اپنی تمام تر حشر سامانیوں کے ساتھ، اس پر اپنے حسن کے تمام تر داؤ چلانے کے لیے بالکل تیار تھی۔ حسن نے بڑی پیاسی نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ چند انچ کی دوری بھی آخر کیوں تھی؟ دھیرے سے اپنا کوٹ اتار کر اس نے صوفے پر اچھال دیا، پھر کف لنکس کھولتا ہوا اس کی طرف بڑھا۔ وہ اپنی جگہ سے 1 انچ بھی نہ ہلی۔ حسن اس کے قریب آ گیا، اتنا کہ اس کے لبوں کے اوپری کناروں پر ابھرتے پسینے کے قطرے دکھائی دینے لگے۔ اپنا ایک بازو اس کی کمر کے گرد حمائل کر کے حسن نے اسے اپنے ساتھ لگایا تھا، دوسرے ہاتھ کا انگوٹھا دھیرے سے اس کے لبوں پر پھیرا۔ وہ تر ہو رہے تھے۔ میری جان، حسن نے اس کی تھوڑی کو ذرا سا اوپر کیا۔ کچھ کہو گی نہیں؟ وہ اس کے چہرے پر اپنی انگلیاں پھیرتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ اس نے دھیرے سے اپنا ایک ہاتھ حسن کی شرٹ کے سب سے اوپر والے بٹن پر رکھ دیا، پھر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ کیا کہوں؟ وہ بولی تو لہجہ خوابناک سا تھا۔ حسن نے اسے اپنے سینے سے لگا کر بھینچا تھا، اس کے لب حسن کے لبوں سے ٹکرانے لگے۔ اوپری بٹن کھل گیا تھا۔ حسن ایک ہاتھ سے اس کا چہرہ تھام کر اس پر جھکا، دوسرا بٹن بھی کھل گیا۔ اس کی انگلیاں حسن کے سینے پر رینگنے لگی تھیں۔ جو تمہارا دل کہے۔ حسن کے لبوں کی حد ختم ہوئی تھی۔ دیوانہ وار وہ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیے اپنی تمام تر شدتی نون غوننا اس کے پنکھڑیوں جیسے لبوں پر اتارتا چلا گیا۔ اس کا دوپٹہ ڈھلک کر نیچے گر گیا تھا، دونوں کی سانسیں الجھنے لگیں۔ تیسرا بٹن، چوتھا بٹن، پانچواں بٹن۔ اس کے وجود پر حسن کا دباؤ بڑھتا جا رہا تھا، وہ اس کی شدتوں کے زیر اثر پیچھے کو گرتی جا رہی تھی۔ آخری بٹن کے کھلتے ہی وہ پیچھے بیڈ پر گر گئی۔ حسن ایک دم اپنی شرٹ اور بنیان اتارتے ہوئے اس پر جھکا تھا، وہ اپنی تمام تر رنائیوں کے ساتھ اس کے سامنے تھی۔ آئی لو یو، آئی لو یو سو مچ، آئی کینٹ لیو وداؤٹ یو ایون فار اے مومنٹ۔ حسن اس کی زپ کھولتے ہوئے بے خود ہو گیا، اپنے لب جا بجا اس کے برہنہ کندھوں پر ثبت کرتا چلا گیا۔ اس کی دونوں باہیں حسن کے گلے کا ہار بنی ہوئی تھیں۔ آئی لو یو ٹو، آئی لو یو مور دین اینی تھنگ۔ وہ پسینے میں تربتر اس کے لبوں سے ہارتی جا رہی تھی۔ اب بال بکھر چکے تھے، کندھوں پر سے شرٹ ڈھلک سی گئی تھی۔ حسن کی قربت اس کے حواس سلب کر رہی تھی۔ آئی ایم ساری، حسن نے اسے دونوں بازوؤں میں بھر کر اٹھا لیا۔ آئی ایم ساری ٹو۔ وہ اپنے لب حسن کے لبوں پر رکھتی اس پر برساتوں کی طرح برس گئی تھی۔ بس ایک لمحہ، بس ایک لمحہ لگا اور کمرے کا دروازہ زوردار آواز سے کھل گیا۔
اندر داخل ہوتے سبھی نفوس کی نظریں پہلے تو پھیلیں اور پھر سامنے کا منظر دیکھ کر جھک سی گئیں۔ حسن بھائی اب؟ سونیا اپنے لبوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے حیرانی سے بولی تھی۔ ساحر اسے دیکھ کر دم بخود کھڑا تھا۔ جمیلہ حق دق تھیں، سارا بھابھی، حاشر اور حازم کی اکٹھی تان اٹھی تھی۔ پروین بس پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھیں، اور وہ دونوں، سارا اور حسن، کرنٹ کھا کر ایک دوسرے سے دور ہوئے تھے۔ بوکھلاہٹ میں اس کا ہاتھ زب تک ہی نہ جا رہا تھا اور شرٹ کندھوں سے ڈھلکی پڑ رہی تھی۔ حسن نے جلدی سے اس کا ریشمی دوپٹہ اس کے کندھوں کے گرد لپیٹ دیا۔ بکھرے بال اور بکھرا سا حلیہ اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی تھیں۔ حسن کی شرٹ اور بنیان بیڈ سے کافی دور گرے ہوئے تھے۔ وہ نامحسوس سا سارا کے پیچھے کو ہو گیا۔ اس کے ساتھ آئی تھی تو یہاں جمیلہ کو سب سے پہلے ہوش آیا۔ وہ تیر کی طرح سارا کی طرف بڑھی اور ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر رسید کیا۔ امی میں حسن کے ساتھ آئی، سارا سے بولا نہ گیا۔ پھر بکواس۔ جمیلہ نے اسے ایک عورتے پر رسید کیا۔ سارا کی سسکی نکل گئی، آنکھوں میں پانی بھر آیا تھا۔ آنٹی بس کرے، سارا میرے ساتھ ہی تھی، حسن تڑپ کر بولا۔ تو چپ کر جا، جمیلہ نے بھڑک کر کہتے ہوئے سارا کو بالوں سے جکڑا تھا۔ ایک سیکنڈ میں اگا دے کہ کس سے چکر چل رہا ہے تیرا؟ اس کے ساتھ آئی تھی تو یہاں، وہ بولے۔ ریشمی دوپٹہ پھر نیچے گر گیا تھا۔ امی میرا کسی سے کوئی چکر نہیں ہے، میرے سارے چکر حسن سے شروع ہو کر حسن پر ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ وہ بلک بلک کر رو پڑی تھی۔ آنٹی چھوڑی اسے، یہ میرے ساتھ آئی تھی۔ حسن نے جمیلہ کے ہاتھوں کی گرفت سے اس کے بال چڑوائی اور اس کی زب بند کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، پروین کا جوتا اس کی کمر سین گیا۔ وہ بلبلا کر پلٹا تھا۔ بے غیرت، جو رہی صحیح عزت تھی نہ ہماری تیرے سسرال میں، وہ بھی مٹی میں ملا دی تو نے۔ کس کلموہی کو لے کر آیا ہے تو یہاں؟ کہاں ہے وہ جس سے عاشقی کر رہا ہے تو؟ وہ بے در پہ اس پر جوتا برساتی چلی گئیں۔ حسن سے بولنا دشوار ہو رہا تھا۔ امی، اس کی چنگھاڑ نے پروین کا ہاتھ روکا۔ خدا کی قسم میں یہاں سارا کو لے کر آیا تھا۔ وہ چیخ پڑا۔ سارا ایک طرف کھڑی سسکیاں بھر رہی تھی۔ کوئی چکر نہیں ہے میرا، نہ سارا کا، میں ہی ملتا تھا اس سے، میں ہی لے کر جاتا تھا اسے ڈیٹ پر، ڈنر پر اور لانگ ڈرائیو پر، میرے ساتھ ہی ہوتی تھی یہ۔ وہ کہتا چلا گیا۔ تو پھر جب سارا گھر تجھے کہہ کر تھک گیا تھا کہ جا کر سارا کو واپس لے آ، تو ہتھے سے کیوں اکھڑ جاتا تھا؟ پروین نے کہا۔ وہ میں؟ حسن نے سارا کی طرف دیکھا۔ اور تو سیدھی طرح نہیں کہہ سکتی تھی کہ میں نے واپس جانا ہے؟ یہ تماشا رچانا کتنا ضروری تھا؟ جمیلہ نے کہا۔ ساحر تو بس چپ چاپ ان دونوں کو دیکھے جا رہا تھا۔ وہ دراصل امی، حسن نے پھر سارا کی طرف دیکھا، میں نے اور سارا نے اپنی شادی والی رات ایک دوسرے سے وعدہ کیا تھا کہ ہم دونوں کی آنے والی زندگی میں جب بھی ہم دونوں کی لڑائی ہوگی، موقع پر کوئی صلح صفائی نہیں ہوگی اور موقع پر دونوں میں سے کوئی بھی دل میں کچھ نہیں رکھے گا، لیکن جس کی غلطی ہوئی وہ پہل ضرور کرے گا۔ حسن کہتا چلا گیا، اور وہ پہل صرف ایک چھوٹا سا سوری کہہ دینے سے نہیں ہوگی، بلکہ ہم دونوں شروعات سے شروع کریں گے، چھوٹی چھوٹی ملاقاتیں، پھر ڈنرز، لانگ ڈرائیوز، اور آخر میں۔ حسن اس سے زیادہ کہہ نہ سکا۔ تو اس کا مطلب کہ یہ تماشا اب تک 3 بار ہو چکا ہے؟ ساحر پہلی بار بولا تھا۔ ہاں، حسن نے نامحسوس سے انداز سے اپنی شرٹ اٹھائی۔ اور آگے بھی ہوتا رہے گا؟ اس نے پھر پوچھا۔ ہاں، حسن مضبوطی سے بولا تھا۔ اس بار کی سوری ہو گئی؟ ساحر نے کہا۔ حسن نے سارا کی طرف دیکھا، پھر دھیرے سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ حسن، تجھ سے بڑھ کر شعبدہ باز میں نے آج تک نہیں دیکھا۔ لعنت ہے تم دونوں کے اس گھٹیا تماشے پر، بے غیرتوں کی طرح ہوٹلوں میں ایک دوسرے سے سوری کرتے پھرتے ہو، پہلے ہی گھر کی چاردیواری میں انسانوں کی طرح رہ لیا کرو۔ ساحر تعصب سے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے باہر نکل گیا۔
वैसे ये कोई तरीका तो ना हुआ हसन। उसका मतलब उल्लू तो हर बार हम लोग ही बनते रहे ना, बुरे भी हम ही बनते रहे, तुम दोनों ने तो एक हो ही जाना था। मेरी तौबा, जो मैंने आइंदा कभी इस लड़की की साइड ले ली, जमीला ने कहा। चली उम्मी। सारिब और सोनिया उन्हें लेकर बाहर निकल गए। तो जरा घर आ। परवीन इसे घूरती हुई बोले थीं। या हाशिर और हाजिम भी इन दोनों के पीछे बाहर निकल गए। हसन ने धीरे से अपनी शर्ट के बटन बंद करते हुए दरवाज़ा बंद किया था, फिर मुड़कर सारा को देखा और इसे कुन देवहे से थाम कर बेड तक ले आया। लो। वो जूस का गिलास उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला। सारा ने अपना चेहरा साफ करते हुए नफ़ी में सर हिलाया था। ले लो यार, आखिर को मेरी हक हलाल की कमाई लगी है इस पर। हसन इसके पास बैठते हुए बोला। सारा ने शकोकुना नज़रों से इसे देखा। हसन ने दोबारा जूस का गिलास उसकी तरफ बढ़ा दिया। वो कुछ देर उसकी तरफ देखती रही, फिर इसके लबों पर यकलख्त मुस्कुराहट फैल गई। साथ ही हसन हंसते हुए बेड पर पीछे को गिरा था। हसन, कितनी बेइज्जती हुई है हमारी, वो बोली। हसन करवट लेकर उसकी तरफ मुड़ा। उम्मी ने कितना मारा मुझे, वो फिर बोली। मुझे भी तो जूते पड़े हैं, वो शरारत से इसकी जिप खोलते हुए बोला था। सारा ने घोर कर उसे देखा। बस करें, उठीं, घर चलीं। अब सारा उठ खड़ी हुई। हसन टस से मिस न हुआ। हसन, उठीं। बच्चे पिछले 2 हफ्तों से इग्नोर हो रहे हैं। सारा ने इसका हाथ पकड़कर खींचा। सारा यार, मैं बाहर खड़ा रहूंगा, तुम अंदर जाकर अपना सामान और बच्चे ले आना। हसन ने कहा। बिल्कुल नहीं, मैं तो नहीं जाऊंगी वहां अकेली, अब मेरे साथ जाएंगे, सारा ने कहा। साहिर मेरा खून पी जाएगा, हसन ने उठते हुए कहा। देखा जाएगा, सारा बाहर निकलते हुए बोली थी। रात के 9 बज रहे थे जब वो और सारा घर पहुंचे। हसन ने गाड़ी बाहर ही खड़ी कर दी थी। दरवाज़ा सारिब ने खोला और अपनी हंसी रोकता हुआ एक तरफ को हो गया। तुम्हारा वो जल्लाद भाई जाग रहा है या सो गया? हसन ने इससे पूछा। जाग रहे हैं, आपके इंतजार में, सारिब हंसते हुए बोला था। सारा हसन को खींचते हुए अंदर ले गई। जमीला और सोनिया लाउंज में बैठी थीं। साहिर अपने कमरे में था। हसन एक नज़र सोनिया का मुस्कुराता हुआ चेहरा देखकर वहीं बैठ गया। पापा, पापा। अनस भागता हुआ आया था। पीछे पीछे सुंदस मोहतरमा थीं। हसन ने बड़ी मोहब्बत से इन दोनों को गोद में बिठा लिया। आंटी, मैं ले जाऊं सारा को? उसने उधर उधर देखते हुए पूछा। अच्छा, अभी मेरी इजाज़त की कोई ज़रूरत है तुझे? जमीला ने कहा। सोनिया ने घुटनों में मुंह दे लिया। तभी साहिर नीचे उतरा था। जाओ अपना सामान ले आओ, हसन ने सारा को देखते हुए कहा। वो ऊपर चली गई। साहिर मुसलसल हसन को देखते हुए इसके सामने आ बैठा। सारिब और सोनिया मुसलसल धीमे सरों में हंस रहे थे। कैसा लगता है फिर? साहिर ने पूछा। क्या मतलब? हसन उलझकर बोला। मतलब हर साल और 1.5 साल बाद एक नए सिरे से उफर चला कर कैसा लगता है? वो बोला। हसन से बात ना बन पड़ी। देख साहिर, मुझ में लाख खामियां होंगी, लेकिन मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा सच यही है कि वो सारा से शुरू होकर सारा पर ही खत्म हो जाती है। मैं लाख बुरा सही, लेकिन बेवफा नहीं हूं। मुझे भले ही इस पर गुस्सा है, लेकिन मेरी इससे मोहब्बत का पल्ला हमेशा भारी ही रहेगा और मैं मुस्तकबिल की कोई जमानत नहीं दे सकता। बहुत लंबी जिंदगी पड़ी है अभी, सैकड़ों निशेब व फराज आएंगे। हो सकता है सारा दोबारा यहाँ आकर बैठ जाए, हो सकता है हमारी फिर से लड़ाई हो जाए, लेकिन सारा तब भी मेरी ही रहेगी। वो मेरी बीवी है, मेरी इज्जत है, और ता उम्र रहेगी। मैं चाहे इसे कितना भी घटिया तमाशा करके मनाऊं, लेकिन मनाऊंगा जरूर। हसन कहता चला गया। सारा अपना सामान ले आई थी। हसन और सुंदस को गोद में अटई खड़ा हो गया। दाएं हाथ से इसने अनस की उंगली थाम ली। खुदा हाफिज आंटी। वो बस एक नज़र साहिर की तरफ देखता हुआ बाहर निकल गया था।
ویسے حسن بھائی کی شکل دیکھ کر نہیں لگتا کہ یہ اتنے رومانٹک ہوں گے، سارب کہے بغیر نہ رہ سکا۔ سونیا دھیمے دھیمے ہنس رہی تھی۔ ویسے یہ طریقہ بھی ٹھیک ہی ہے ساحر بھائی، میں تو ضرور ٹرائی کروں گا۔ کیا خیال ہے؟ سارب نے کہا۔ امی، اگر اب سارا کے سسرال والوں نے سونیا کا رشتہ مانگا تو ہاں کر دیجیے گا، ساحر دھیرے سے مسکراتے ہوئے بولا تھا۔ سونیا کے گال تمتماتے چلے گئے تھے۔ راستے میں انس نے آئس کریم کی رٹ شروع کر دی۔ اسے آئس کریم کھلا کر وہ لوگ رات کے 11 بجے گھر پہنچے۔ گیٹ حازم نے کھولا تھا۔ حازم، یہ بیگ اندر لے جا۔ حسن کو اس کی کھلی ہوئی باچھیں صاف نظر آ رہی تھیں۔ سندس آس کی گود میں ہی سو گئی تھی، وہ اسے گود میں اٹئی اندر کی طرف بڑا سری ٹی وی لاؤنج میں جمع تھے۔ تم جاؤ اندر، وہ سارا کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ اپنے سب کو میرے ساتھ فیس کیا ہے نا؟ تو میں بھی آپ کے ساتھ ہوں، سارا نے کہا۔ ہاں، ہو گئی صلح۔ رومیو کے جانشین پروین ستی پڑی تھیں۔ 5 سال ہو گئے تجھے ہمیں ذلیل کرتے حسن، ہر بار تیرے سسرال جا کر نظریں نہیں اٹھائی جاتی تھیں ہم سے؟ اگر تو نے سارا معاملہ خود ہی سیٹ کر لینا ہوتا تھا تو ہمیں کیوں خار کرواتا تھا؟ پروین کہتی چلی گئیں۔ حسن اور سارا سر جھکائے سنتے رہے۔ چھوٹے تینوں کے دانت ہی اندر نہیں جا رہے تھے۔ امی، میں اور سارا ہمیشہ ساتھ ہی ہیں، بھلے ہی دن میں 100 دفعہ لڑیں، وہ کہہ کر کھڑا ہو گیا۔ بس ٹھیک ہے، میں آئندہ تیری وکیل بن کر تیرے سسرال نہیں جاؤں گی، وہ بات ختم کرتے ہوئے بولے تھیں۔ حسن اپنے کمرے کی جانب بڑھا اور پھر رکا، دھیرے سے پلٹا۔ امی، حاشر کا رشتہ مانگنے کب جانا ہے؟ وہ بولا تو پروین یکدم ہی ٹھٹک گئی۔ کہاں؟ انہوں نے پوچھا۔ وہیں جہاں یہ چاہتا ہے۔ حسن دھیرے سے مسکراتے ہوئے اندر چلا گیا۔ اب بس پروین تھی اور حاشر۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے سندس کو بیڈ پر لٹایا اور انس کو فیڈر بنا کر دے دیا۔ حسن چینج کرنے چلا گیا تھا، سارا نے بھی اپنے کپڑے نکال لیے اور واش روم میں گھس گئی۔ باہر نکل کر اس نے عشاء کی نماز پڑھی، بچوں کے فیڈر بھرے اور دروازہ بند کرتی ہوئی بستر کی طرف آ گئی۔ حسن موبائل دیکھ رہا تھا، اسے دیکھا تو موبائل ایک طرف رکھ دیا، پھر اسے دیکھا، وہ بالوں کو کیچر لگا رہی تھی، دوپٹہ صوفے پر پڑا تھا۔ حسن نے مسکراتے ہوئے دونوں باہیں اس کی طرف کھول دے۔ آج کا کوٹا پورا ہو گیا ہے آپ کا، وہ دھیرے سے مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ کہاں پورا ہوا؟ میرے تو کمرے کی بکنگ پر لگے پیسے بھی پورے نہیں ہوئے ابھی، وہ بولا اور اسے دوبارہ اشارہ کیا۔ سارا مسکراتے ہوئے اس کے اوپر گر گئی تھی۔ حسن نے بہت محبت سے اسے خود میں سمیٹ لیا تھا۔